सॉरी मैम, वो दोबारा कहीं उसमें गड़बड़ हो गई है, वो बंद हो गया था वहां से। जी जी हेलो जी जी मैम आ गई, आप वीडियो ऑन करें, मैं अपनी वीडियो ऑन करता हूँ। जी प्लीज, वो कहीं बंद हो गया था। जी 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 जी, मैं नजर आ रही हूँ आपको? नहीं जी मैम, आप अपनी वीडियो ऑन करेंगी, वो दरमियान में कहीं बंद हो गया ये मेरे ख्याल है जी 40 मिनट तक का टाइम दे रहा है ना हमें, इससे जी, आगे जा ये रहे हैं। 40 मिनट के बाद ये नेक्स्ट 40 मिनट्स के बाद फिर डिस्कनेक्ट हो हाँ जाएगी। फिर डिस्कनेक्ट नो होगा, प्रॉब्लम, फिर एंटर होना पड़ेगा। नो मैं प्रॉब्लम। क्योंकि जी ये कह रहा था कि जी मेरे पैसे पे करें, मैंने कहा हम तो नहीं करेंगे, तू जो कर ले। बिल्कुल सही कहा। मैंने इसको कहा जी, ये सर पैसे मांगता था और मैंने इसको कहा भी पैसे मैंने तुझे नहीं देने, तू जो कर ले, हम ऐसे ही ठीक हैं। ये ले जी, ये आ गए प्रोफेसर शाहिद साहब भी आ गए हैं, और ये प्रोफेसर शाहिद साहब। तो डॉक्टर साहब अब आप इस पे गुफ्तगू का आगाज करें। मैंने अपने डॉक्टर साहब सॉरी, ये जूम का एक अलमिया है कि हर 40 मिनट के बाद ये दोबारा एंटर होना पड़ेगा, तो कोशिश करेंगे कि इसको जल्दी वाइंड अप कर लें। तो आप सब दोस्त बैठे हुए हैं, सबसे पहले मैं मैम खुर्शीद साहबा से गुजारिश करूंगा कि वो बकायदा अपने ख्यालात का इजहार करें और बताएं कि इसमें हम क्या मसले का हल निकाला जा सकता है और इसको कैसे आगे लेके चला जा सकता है। जी प्रोफेसर नाज अदरीस साहब। बहुत शुक्रिया नासिर साहब, आपने तो बहुत सारी बातें और बहुत सारे सवालात मेरा ख्याल है दाग दिए हैं, और यहाँ पर मुझसे भी बड़े माशाल्लाह मुदब्बिर और दानिश्वर जो हैं वो बैठे हुए हैं। मेरी तो राय कोई बहुत ज़्यादा हैसियत नहीं रखती, लेकिन मैं भी शायद मुझे भी थोड़ी देर के लिए ये सोचना पड़ेगा कि इस पर हो जाए। आप बिल्कुल बजा फरमाया आपने कि यकसा निज़ाम तालीम बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमारी सोसाइटी, हमारा माशरा आपके सामने है। आप यकसा निसाब तालीम कर लीजिए, उस पर इम्प्लीमेंट कैसे किया जाए, ये बड़ी खुशी की बात है। आपने जैसे कहा कि गरीब का बच्चा जो है उसे भी हक है कि वो भी उसी तरह तालीम हासिल करे जिस तरह अमीर का बच्चा हासिल कर रहा है। लेकिन आप सिर्फ ये बताइए कि एक स्कूल में जहाँ किसी जनरल और सेक्रेटरी का बच्चा जो है वो दाखिला ले रहा है, और आप एक टैक्सी ड्राइवर का बच्चा जो है वो भी वहीं आ गया है, दो माइंड सेट के बच्चे वहाँ आ रहे हैं, दो ब्रॉटअप से उठकर आ रहे हैं, दोनों का कल्चर डिफरेंट है। तो या तो निसाब बहुत इंतहाई सोच समझकर बनाया जाए ताकि वो दोनों बच्चे वहां पर बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हों, सीख भी सकें, उनका लर्निंग प्रोसेस एक जैसा चले। अच्छा, दूसरी बात, हमारे असातिज़ा, हमारा सबसे बड़ा अलमिया, आई एम सॉरी टू से, मैं खुद तालीम के शोबे से वाबस्ता हूँ, लेकिन मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि जब किसी उस्ताद को पढ़ाने के लिए अपॉइंट किया जाता है, नामजद किया जाता है, आया क्या क्राइटेरिया है? क्या उसके लिए कभी हमने कोई होमवर्क किया? उसकी पर्सनैलिटी, उसकी नॉलेज, उसकी ट्रेनिंग। अच्छा, मैं नहीं मानती कि किसी गांव का बच्चा है वो लायक नहीं हो सकता। मैंने बहुत सारे ऐसे वाकयात देखे, छोटे गांव से उठकर उस्ताद अपॉइंट हुआ, आया, उसके पास बहुत नॉलेज है, वो बड़ा लायक है, वो बहुत अच्छा पढ़ा रहा है, लेकिन मैंने ये भी देखा, बस औकात आप देखते हैं कि बहुत बड़े शहर से आया है उस्ताद, हर उस्ताद का अपना तरीका है, उसके पास इतनी नॉलेज नहीं है। सो ये तो बहुत बड़े, सॉरी आवाज आ रही है मेरी? जी जी आ रही है, बोलें बोलें। हाँ, तो हमें सबसे पहले तो नासिर साहब ये इस पर बहुत ज्यादा होमवर्क करने की जरूरत है। उस असातिज़ा जो अपॉइंट किए जाए सोच समझकर, और उनके लिए ट्रेनिंग का एहतमाम किया जाए। हर साल ट्रेनिंग का एहतमाम किया जाना चाहिए। हम कहते हैं ना कि प्राइवेट इदारे जो हैं जी, उनकी तालीम क्यों इतनी अच्छी है। मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है, मैंने देखा कि वहाँ पर जो वर्कशॉप्स हैं वो होती रहती हैं जी, वो ये प्रोसेस चलता रहता है। और आई एम सॉरी टू से कि गवर्नमेंट स्कूल्स में, मैं नहीं कहती, लेकिन बहुत कम चांस मिलता है कि टीचर की ट्रेनिंग की जाए। टीचर को चाहिए, उस्ताद को चाहिए, नए आने वाले जो चाहे मेरा अपना सब्जेक्ट ही क्यों ना हो,
ہم نے ینگ ذہنوں کے ساتھ رہنا ہے, جوان بچوں کو پڑھانا ہے, سو ہمیں زمانے کے ساتھ ساتھ چلنا پڑے گا. اور نصاب بناتے ہوئے یہ ضروری ہے کہ دیکھا جائے کہ ڈیفرنٹ مائنڈ سیٹ اپ کے بچے جو ہیں ان پر کیسے امپلیمنٹ ہو. ایک بچہ بہت شارپ ہے, آپ کے پاس آ گیا, ماشاءاللہ بڑا ذہین ہے, آپ نے نصاب بنا لیا, آپ تو ایوریج نصاب بنائیں گے نا, آپ ایسا نصاب بنائیں گے جو اس ایوریج بچے کے لیے بھی ہو, وہاں ذہین بچہ بھی ہے, پھر کیا کیا جائے, اس کے ساتھ زیادتی ہو. اچھا, اب دوسری بات, ہماری سوسائٹی, ہمارا معاشرہ طبقاتی مسائل ہے. یہاں کوئی 19-20 کا فرق نہیں ہے, یہاں تو 20 اور 15-14 کا فرق ہے جی, 13 کا. یہاں بیچارے بہت بہت کم درجے کے لوگ بھی ہیں, وہ بھی چاہتے ہیں ان کا بچہ پڑھے. آپ نے بالکل صحیح کہا, لیکن اس کے لیے ناصر صاحب مشکل تو کوئی کام بھی نہیں ہے دنیا میں. ہم اگر چاہیں تو ہو سکتا ہے یہ, لیکن اس کے لیے اللہ کرے کہ سارے ماہر تعلیم جو ہیں, ہماری حکومت بھی ان کو بٹھائے, ان کی رائے لے, کاش ایسا ہو جائے. اب تک تو ہم سالہ سال گزر گئے, ان بچوں کے بیگ تو چھوٹے کروا نہیں سکے ناصر صاحب. ان کے بیگ اتنے بھاری ہیں کہ آپ کو خود پتا ہوگا کہ بورڈ میں کتنی بار میٹنگ ہوا کرتی تھی نصاب کے سلسلے میں. ہماری رائے لی جاتی تھی, اساتذہ کرام رائے دیتے تھے, اب اس پر عمل ہو, کتنا عمل ہوا, یہ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے. اتنے بھاری بیگ ہیں, کلاس پہلی سے لے کر 12ویں جماعت تک, چھوٹا بچہ, ہمیں اتنی کتابوں کی ضرورت نہیں ہے. میں بالکل آپ سے ایگری کرتی ہوں, میں بالکل آپ کے خیالات سے اتفاق کرتی ہوں. چھوٹا کیا جائے بیگ کو, مل کر ایسا نصاب بنایا جائے جس میں ضروری چیزیں رکھی جائیں, ضروری سبجیکٹ رکھے جائیں, لازمی سائنسی علوم بہت ضروری ہیں. اچھا, اب دوسری بات, قومی زبان میں تعلیم بہت اچھی بات ہے, اس سے تو اچھی بات ہی نہیں ہے. آپ باہر جائیے, ناروے والے نارویجن میں, باقی جتنے بھی ہیں ہمارے ملک, وہ تو اپنی زبان کو پریفر کرتے ہیں. میں بھی یہی چاہتی ہوں, بہت ضروری ہے اپنی زبان میں ہو. لیکن سر سید احمد خان کا آپ نے بھی فلسفہ ان کا پڑھا بھی ہوگا, اور کہ ہمارے لیے انگریزی بھی سیکھنا بہت ضروری ہے. سائنسی علوم پر بھی بہت زور دیا جانا چاہیے, وہ بھی بہت ضروری ہے. لیکن قومی زبان بھی نو ڈاؤٹ ضروری ہے. 1 منٹ کے لیے رکیے گا, میں میم آنسا ریحانہ صاحبہ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. میم آنسا ریحانہ صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے, ڈاکٹر حمیرہ اشفاق صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے, ڈاکٹر صاحبہ بھی آن لائن ہو رہے ہیں. جی پلیز. اب آتی ہیں جی اسکول اور مدرسہ. جی ہمیں یہ بھی کرنا ہوگا, مدرسہ کو مدرسہ رہنا چاہیے, اسکول کو اسکول ہونا چاہیے. جو مدرسہ کا کام ہے وہ مدرسہ کو کرنا چاہیے, جو اسکول کا کام ہے. میں الحمدللہ مسلمان ہوں, اور ایک خدا اور اس کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان رکھتی ہوں. میں آج کل حالات آپ کو پتہ ہی ہے, پتہ چلے توپوں کا رخ میری طرف ہو جائے, اللہ نہ کرے. ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی. مجھے مذہب سے, ہاں مجھے مذہب سے, ہم نے ان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کی. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو بھی اسی طرح اب دنیاوی علم دے کر عالم بنایا جائے, سر وہ دے رہے ہیں, تاکہ وہ دنیا اور دین دونوں کو ساتھ لے کر چلیں, صرف ایک چیز پر ہی نہ رہ جائیں, کیونکہ وہ آبادی کا بہت بڑا حصہ ہے. سر وہ دے رہے ہیں. سچ بتاؤں آپ کو, بہت سارے مدرسہ میں دنیاوی علوم دیے جا رہے ہیں, لیکن کبھی کبھار لگتا ہے کہ ہمارے اسکولز میں مدرسہ زیادہ در آیا ہے. نہیں, مجھے تو یہ بھی لگتا ہے. ہو سکتا ہے. میں کہتی ہوں نصاب جو ہے اس کو برابر جو ہے ضروری چیزیں رکھیے. اللہ کرے, یہ آپ نے بہت اچھا آج جو ٹاپک, یہ انیشیٹو آپ نے لیا ہے, بہت شکریہ. اللہ کرے کہ اس پر آگے کچھ ہو. ایک جو ہے نصاب بڑا سوچ سمجھ کر, میں پھر بار بار کہوں گی, بہت سوچ سمجھ کر اس کو بنانا ہوگا, تاکہ جو ہمارے ذہین بچے ہیں, جو ایوریج بچے ہیں. ہاں جی, تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو میم. میں گزارش کروں گا ڈاکٹر منصور احمد صاحب سے. جی ڈاکٹر منصور صاحب, یہ کہیں سے بہت زوردار آواز آنے لگ گئی ہے, پنکھا یا کسی چیز کی, اس کو کم کیجئے گا.
جی السلام علیکم. وعلیکم ڈاکٹر صاحب اپنا تعارف کرا دیجئے گا کیونکہ میں تو آپ سے زیادہ وہ نہیں ہے واقفیت. جی میرا نام جی منصور احمد ہے اور ڈاکٹر اوان صاحب جو ہیں وہ میرے استاد بھی ہیں. آرکیٹیکچر میں نے انڈر گریڈ کیا نیشنل کالج آف آرٹ سے. اس کے بعد میں نے اوان صاحب کی شاگردی میں اپنا ماسٹرز UET سے کیا. پھر ریسنٹلی میں ٹرکی گیا PhD کرنے کے لیے. زبردست. تو پچھلے سال میں PhD کر کے واپس آیا اور ابھی جہاں پہ ڈاکٹر صاحب ڈین ہیں اس ڈپارٹمنٹ میں پڑھا رہا ہوں میں. اور ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اکثر گپ شپ لگی رہتی ہے ان چیزوں کے اوپر, کیونکہ ایز اے اکیڈیمشین ہمیں لگتا ہے کہ یہ سارے سوال جو ہیں یہ بہرحال ان کے جواب شاید اتنے زیادہ پیچیدہ ہیں نہیں جتنے ہمارے معاشرتی طور پہ وہ پیچیدہ بنا دی گئے. بالکل صحیح فرما رہے ہیں. اچھا, جو گفتگو ہو رہی ہے اس میں میں صرف اپنا ایک ایکسپیرینس شیئر کر لیتا ہوں آپ کے ساتھ کہ جب میں ٹرکی گیا تو میرا جو بیٹا تھا اس نے اسکول جانا شروع کیا. اور ابھی جس طرح ڈاکٹر ناصر حسین صاحب نے بات کی کہ سیوک سینس اور یہ ساری چیزوں کے اوپر, تو کچھ چیزیں جو ہمارے لیے بڑی مشکل رہا ہیں کہ ایک تو نصاب تو اپنی جگہ پہ ہے لیکن نصاب کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے. تو ترکی کی حکومت نے یہ ایک تو رول بنایا ہوا ہے کہ 5 سال سے چھوٹا بچہ اسکول نہیں جائے گا, کیونکہ ان کا خیال ہے کہ 5 سال سے چھوٹا بچہ جو ہے وہ اپنے گھر میں اپنے والدین کے ساتھ اپنی بہن بھائیوں کے ساتھ اس کی جو گروتھ ہونی ہے, جو گفتگو ہونی ہے, تو اس کو اس ٹائم سے پہلے مولڈ نہیں کیا جانا چاہیے. پھر وہ بچہ جب پہلے سال اسکول جانا شروع کرتا ہے تو پہلے سال اس کا جو جس کو ہم نصاب کہتے ہیں نا کتابیں, وہ کتابیں نہیں ہوتی. تو ہم نے بھی بچے کو جب اسکول بھیجنا شروع کیا تو میں اور میری بیگم ہم تھوڑے سے پریشان بھی رہے کہ یار انہوں نے تو کوئی کتاب ہی نہیں بتائی ہمیں, مطلب یہ پڑھاتے کیا ہیں, اور ہمیں یہ پریشانی شروع ہو گئی کہ کیا کرنا چاہتے ہیں. لیکن جب آہستہ آہستہ ان کے ٹیچر سے بات ہوئی اور سارا کچھ گفتگو ہوئی تو وہی اس میں پتہ لگا کہ پہلا سال انہوں نے یہ اس طرح سے ڈیزائن کیا ہوا ہے کہ بچے کے اندر ایک سیوک سینس اور ایک آئیڈیا وہ سینس آف نیشنلزم جو ہے نا اس کے اوپر فوکس کرتے ہیں کہ بچے کو وہ پہلا دن پہلے سٹیپ پہ آپ دیکھیں کنڈر گارڈن کے بچے کو وہ اتا ترک کے مزار پہ لے گئے. میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا, بہرحال ان کا اپنے ایک ورژن ہے نیشنلزم کا, لیکن بہرحال اس طرح سے وہ چیزوں کو سٹارٹ کرتے ہیں. اس کے بعد بچے کو وہ بتاتے ہیں کہ سڑک کیسے کراس کرنی ہے اور سیوک سینس اور وہ ساری چیزیں کہ آپ نے معاشرے میں ایک انسان کیسے بننا ہے. تو وہ ساری چیزیں اس کو ایک فاؤنڈیشنل چیزوں کے طور پہ پڑھائی جاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب اور یہ چیزیں جو میں ادھر چونکہ میں تقریباً ایک معمولی سا میں اضافہ کر دوں, بیجنگ کے اندر ہر گرمیوں کی پلیز بیجنگ کے اندر پورے چائنا کے اندر خصوصاً بیجنگ کے اندر گرمیوں کی چھٹیوں میں تمام اسکولوں کے بچوں کو یونیورسٹی کی سیر کرائی جاتی ہے. یہ کنڈر گارڈن سے لے کر 5ویں 10ویں تک, تاکہ یہ بچے موٹیویٹ ہوں کہ ہمیں یونیورسٹیوں میں جانا ہے. سوری فار میں وہ آپ کی بات کو سیکنڈ کر رہا تھا. جی نہیں بالکل ایسے ہی تھا, بالکل ایسے ہی تھا. اور وہ پہلا سال وہ ایسے ہی کرتے تھے کہ بچے کو کبھی تھیٹر لے کے جا رہے ہیں, ہسپتال لے کے جا رہے ہیں, یہ بتا رہے ہیں کہ لائن کیسے بنانی ہے, تھیٹر میں ٹکٹ کیسے لینے ہیں, یونیورسٹیوں میں لے کے جا رہے ہیں, مشہور لوگوں کے مقبروں پہ لے کے جا رہے ہیں. تو اس کے اندر وہ ہوتا ہے. اور پھر اگر آپ میں چونکہ 6.5 سال وہاں پہ رہا تو آپ جب معاشرتی طور پہ دیکھیں تو آپ کو ریفلیکشن نظر آتی ہے. اور بچے کو وہ کنڈر گارڈن میں بھی بتا رہے ہیں کہ تم نے ڈریس اپ کیسے کرنا ہے, تم نے باہر نکلنا ہے تو کیسے ہونا ہے, فارمل کیسے چیزیں کرنی ہے. ابھی یہ وہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ جس کو ہم نصابی طور پہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ اس کی ایج گروپ کے جو کزن پاکستان میں تھے وہ کوئی 10 کا پہاڑا یاد کر رہا ہے, کوئی 12 کا پہاڑا کر رہا ہے, کوئی 16 کا پہاڑا کر رہا ہے, اسی ایج گروپ میں. جی اور اس نے پورا 1 سال پڑھ لیا اور اس کو انہوں نے کوئی کتاب ہی نہیں دی. تو یہ ایک بڑا ایک میجر فرق مجھے لگا کہ جو نصابی طور پہ نا جو آپ کی فاؤنڈیشنل ہوتی ہے کہ بچے کو آپ نے کس طرح سے اس کو گروم کرنا ہے. جی بالکل. اس کے بعد دوسرے طور پہ اور ہم اپنے آس پاس دیکھیں تو ہمیں یہ ہوتا ہے کہ جس طرح میڈم نے بھی کہا کہ سائنسی علوم بھی بڑے ضروری ہیں, سارا کچھ ہے. ہم اپنے آس پاس دیکھیں تو ہمیں زیادہ جو مسئلے نظر آتے ہیں نا وہ معاشرتی مسئلے نظر آتے ہیں, یا آف کورس ریلیٹڈ ٹو جو باقی انٹرپریٹیشن ہے. تو نصاب تو بہرحال جس طرح بھی ہوگا اس نصاب کو لکھنے والے جو لوگ ہیں ان کے اوپر ایک بہت بڑا زیادہ امپورٹنٹ ہونا چاہیے, کیونکہ ہم تاریخ جو پڑھاتے ہیں وہ تاریخ آج کل تو چونکہ اوپن دور ہے, میڈیا کا دور ہے, آپ وکیپیڈیا پہ آپ گوگل پہ کچھ بھی لکھیں آپ کو اس کے سارے ورژن نظر آ جاتے ہیں, جو آپ کی عقل کو سپورٹ کرتا ہے آپ اس کو مان بھی لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے ہمیں یہ ساری چیزوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ فار ایگزامپل ریلیجن ہم بھی یقین رکھتے ہیں اللہ پہ بھی, اس کے نبی پہ بھی صلی اللہ علیہ وسلم پہ, مگر یہ کہ ریلیجن کو کیسے پڑھایا جائے, معاشرتی علوم کو کیسے پڑھایا جائے, بچے کو کیا کیا انفارمیشن کس طرح سے دی جائے,
اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ اس کو سوچنے والا, اور یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب اکثر یوسف وان صاحب ہمیں سمجھاتے رہتے ہیں کہ بچے کے نا اندر ذہن میں آپ نے ڈالنا ہے کہ اس کو سوچنے والا بنانا ہے اور اس کو سوال پوچھنے والا بنانا ہے. کریٹیکل تھنکنگ. اگر ہم یہ ساری چیزیں پرائمری لیول تک اٹین کر لیتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ تو ایک بڑی چیزیں ہو جائیں گی, کیونکہ اگر وہ سوال کر رہا ہے, وہ ساری چیزیں کر رہا ہے, تو وہ باقی چیزیں سیکھ لیتا ہے. جس طرح میں ٹرکی میں گیا, جس طرح ڈاکٹر صاحب آپ بھی چائنا میں رہے ہوں گے, تو ٹرکی میں اب زبان سیکھنی تھی, ٹرکش زبان. تو ٹرکش زبان سیکھنے کے لیے آف کورس آپ کوشش کرتے ہیں, وہ سال 1.5 سال میں آپ کو زبان بھی آ جاتی ہے. بالکل. اچھا, اس میں ایک اور جو چیز ہے وہ جس طرح آپ نے نیو لبرل کیپٹلزم کی بات کی, تو وہاں پہ ایک اور مسئلہ بھی آ رہا ہے کہ اب وہاں پہ تعلیم تدریسی نظام جو ہے نا وہ ٹرکش زبان میں میجورٹی, اس میں بھی آف کورس وہ ترک صاحب کا ایک بڑا رتھلس پروجیکٹ تھا جس میں باقی لوگوں کو انہوں نے کردوں کی زبان ختم کی اور باقی سارا کچھ کیا. ایک مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ اب جب وہ لوگ انٹرنیشنل کام کرتے ہیں, آپ نے امپورٹ کرنا ہے, ایکسپورٹ کرنا ہے, بزنس بڑھانا ہے, سارا کچھ کرنا ہے, تو وہاں پہ وہ ہینڈی کیپ ہو جاتے ہیں, کیونکہ 90% ترک لوگوں کو انگریزی زبان بولنی نہیں آتی. تو اس وجہ سے اب ان کے کریکولم کے اندر وہ پہلے تو انگلش بالکل شامل نہیں تھی, لیکن پچھلے 2-3 سالوں سے انہوں نے اس انگلش کو ایز اے زبان ایڈ کرنا شروع کیا ہے. تو ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ فار ایگزامپل جو ہمارا ایک بچہ ہوتا ہے جو پنجابی ہے, سندھی, پٹھان, اس کے لیے شاید اردو بھی ویسی ایک زبان ہے جیسی انگریزی ایک زبان ہے, تو ہم زبان کو زبان کے طور پہ سمجھائیں. یعنی کہ ابھی تک ہمارے میٹرک تک انگلش تو شامل ہوتی ہے, لیکن میٹرک پاس بچہ جو ہوتا ہے وہ ایک ایسے بھی نہیں لکھ پاتا. تو اس زبان کو پڑھانے کا بھی اگین تھوڑا سا ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کس طرح سے اس کو پڑھایا جائے, کس طرح سے اس کو سمجھایا جائے, اور اس کو یہ امپورٹنس بتائی جائے کہ ہاں یہ زبانوں کو سیکھنے کا بھی ایک ہے. اور پرنسپلی جو یہ ہے کہ ایبسٹریکٹ لیول کے اوپر آپ کا جو کریکولم ہے اس کو آپ ایک جس طرح بھی ہے ایک بہتر طریقے سے اس کو بنائیں. اور اس کے بعد یہ کہ انیشل لیول پہ تو سب سے بہتر ہے, اس میں تو دنیا میں بڑی اسٹڈیز ہے اور میرے خیال ہے ہمارے سارے دوست ایگری کریں گے کہ انیشل لیول پہ تو وہ اس کو اپنی مادری زبان کے اندر وہ ملنا شروع ہو جائے, لیکن آہستہ آہستہ اس کو ایک نیشنل دھارے میں لے کے آنا چاہیے, اور پھر آہستہ آہستہ اس کو ایک انٹرنیشنل کمیونٹی سے بھی کنیکٹ کرنا چاہیے. تو یہ بڑا ایک گریجول اور سلو پروسیس ہے جس کے اندر کیا جائے. تو جس طرح میڈم نے بھی بات کی کہ بچوں کو میرا تو خیال ہے سیوک سینس سکھا دیں, یہ بھی سوچیں کہ اس کے جو بیگ کا سائز ہے وہ بھی کم ہو جائے, اور تیسرا اس میں پریشر کم ہو جائے. 2.5 سال کا بچہ ہم اسکول بھیج دیتے ہیں, اس وہ 2.5 سال کا بچہ ہوتا ہے, 4 سال کا ہوتا ہے, اس کو پہاڑے تو آ جاتے ہیں 16 کا بھی اور 20 کا بھی, ٹھیک ہے, لیکن وہ جو اس کی ایکسپلوریشن والی ایج ہوتی ہے وہ ہم باؤنڈ کر دیتے ہیں. اور یہ ہوتا ہے نا کہ یا تو پرپز فلی باؤنڈ کر رہے ہو یا فریم کر رہے ہو تو ایک الگ بات ہے, وہ ان پرپز فلی وہ باؤنڈ ہو جاتا ہے. تو یہ میں نے وہاں بھی دیکھا کہ ہمارے جو پاکستانی اسٹوڈنٹ تھے انڈر گریڈ جو آتے تھے اس یونیورسٹی میں جہاں میں پی ایچ ڈی کر رہا تھا, تو وہ ان کو ان چیزوں میں بہت آگے تھے. ٹرکش اسٹوڈنٹ اس طرح سے نہیں آگے تھے کہ ان کو وہ بڑے شارپ ہوں, ان کو چیزوں کا پتا ہو سارا کچھ ہو, کیونکہ ان کا کریکولم کچھ اور طرح سے ڈیزائن ہوا ہے. لیکن وہی بات تھی کہ ان کے اندر انہوں نے سوال پوچھنے کی ایک حص رکھی تھی, وہ سوال پوچھتے تھے, کانفیڈنٹ تھے, وہ چیزوں کے اوپر سوچتے تھے اور پھر اپنا ایک راستہ نکال لیتے تھے. ہمارے یہاں یہ کہ ہم ان کو وہ جیم پیک کر دیتے ہیں, اور ایف ایس سی تک تو اس کو بلکہ اس سے پہلے بھی سوال پوچھنے پہ پابندی ہے, جواب دینے پہ پابندی ہے, سوچنے پہ پابندی ہے, کوئی سوال نہیں کر سکتے. جس طرح بھی ہم یہاں پہ کوئی بات کرتے کرتے ایک دم دل میں آتا ہے کہ نہیں یار ایسی کوئی بات نہیں کرنی, کیونکہ ہم اس لیول کے اوپر بھی آ کے وہ ایک خوف کی جو وہ ساری چیزیں. تو یہ میرا خیال ہے ایک اوور آل ایک ایجنڈے میں رہتے ہوئے ہم یہ چیزیں کر سکتے ہیں. تو ہمارا جو سوال ہے کہ کیا نصابی تعلیم ایک یونیورسل ہو سکتا ہے, تو میرا خیال ہے وہ ایک نیشنل لیول کے اوپر ہم ایڈ کر سکتے ہیں, مگر یہ کہ اس کی ریفلیکشن اس کو کیسے پڑھایا جائے گا. ٹیچر ٹریننگ کی بار بار بات ہو رہی ہے, ٹیچر کون بنے گا. اسی طرح سے جو فار ایگزامپل جو درس و تدریس میں ایون مدارس میں جو لوگ پڑھا رہے ہیں وہ کون لوگ پڑھائیں گے, اور کیا یہ ہمیں جو ڈویژن ہے آف مدارس اور وہ سارا کچھ جو فار ایگزامپل بڑے عرصے سے بو علی زینہ کے زمانے سے شروع ہوئی ہے, وہ کوئی ڈویژن ہے آف دی مسلم انٹیلیجنسیا, کیا یہ ہمیں ضرورت ہے. مطلب ہم سب لوگ یقین رکھتے ہیں, ہم عملی طور پہ مسلمان ہیں, ہم سارا کچھ کرتے ہیں, تو یہ ڈویژنس کو کیا ہم ختم کر سکتے ہیں. کیا ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ بہرحال ان کو ہم ایک دھارے میں لیں اور یہ نہ آواز نہیں مدرسے سے آئے ہوئے. جی اب آ رہی ہے آواز؟ جی آ رہی. جی تو میرا خیال ہے یہ زیادہ انٹیگریشن پہ کام کریں, پریشر کم کریں, سوال پوچھنے کی وہ کریں, تو اس ان رستوں پہ چلتے ہوئے ہم شاید کوئی کسی ایک سائٹ کے اوپر پہنچ سکتے ہیں انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. جی میں محسر ریحانہ صاحبہ, آپ مجھے سن سکتی ہیں؟
میم آنسر ریانہ صاحبہ جی پلیز اپنی ویڈیو بھی آن کیجئے گا اور آپ اپنے خیالات کا اظہار بھی کیجئے گا. میڈم آنسر ریانہ. جی میم ہیلو. میم ابھی لگتا ہے سیٹنگ کر رہی ہیں آپ نے اس کی مائک کی. میم آنسر ریانہ صاحبہ جی میں چلیں آپ کو ہم بعد میں لے لیں گے اگر آپ کی ویڈیو یا آڈیو آن نہیں ہو رہی تو. جی میم نجمہ ریانہ صاحبہ میں ملتمس ہوں میم نجمہ ریانہ صاحبہ سے کہ وہ اس موضوع پر اپنے خیالات کا اظہار کریں. جناب پروفیسر نجمہ ریانہ صاحبہ. ہیلو. جی جی ہیلو، ایک سیکنڈ ٹھہرے ناصر صاحب، 1 منٹ. میں اچھا آنسر ریحانہ کو بتا رہی تھی کہ وہ کیسے انٹر ہو. اچھا ان کو اچھا تھوڑا چلیں پرابلم ٹھیک. ہو رہا ہے، تو چلیں آپ ذرا 2 منٹ ویٹ کریں، میں ان کو بتا دیتی ہوں کہ کیسے انٹر ہوا. میں ذرا یہ اس سے باہر نکل رہی ہوں زوم سے، تو میں ابھی آتی ہوں. ٹھیک ہے، جی آپ میں کسی اور کو لے لیں. جب اوکے اوکے جی اوکے جی آپ اوکے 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 کسی اور کو لے لیں، میں ابھی آتی ہوں. اچھا جی اچھا. ڈاکٹر عمیرہ اشفاق صاحبہ. ڈاکٹر عمیرہ آپ مجھے سن رہی ہیں؟ ڈاکٹر عمیرہ اشفاق صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ کائنڈلی اپنا مائک اوپن کیجئے گا. ڈاکٹر عمیرہ اشفاق صاحبہ، اور اپنی ویڈیو بھی آن کیجئے گا تاکہ آپ ڈاکٹر یوسف عوان صاحب، قاسم بوگیو، ڈاکٹر منصور وغیرہ کے ساتھ شیئر کر سکیں. السلام علیکم میڈم، بہت شکریہ، بہت نوازش آپ ہمارے سیمینار میں تشریف لائیں. تو موضوع آپ کے سامنے ہے اور جتنا جی چاہے کھل کے بولیں، اور بالکل کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی اس میں ریسٹرکشن نہیں ہے. اٹس اوپن ہاؤس سیمینار. بسم اللہ. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ سب کا میں بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنے بڑے اہم موقع پر مجھے بات کرنے کا موقع دیا. جب آنسر ریحانہ کا زوم کنیکٹ نہیں ہو رہا تھا تو میں اسی چیز سے گھبرا رہی تھی کہ ابھی میری باری آئے گی، کیونکہ جب اگر ان کا کنیکٹ نہ ہوا وہ ہوا. میں ابھی برین اسٹارمنگ کر رہی تھی ایکچولی. لیکن ہمیں یقین تھا جی کہ آپ کا ضرور کنیکٹ ہوگا کیونکہ یو آر این ایکسپیرینس ڈاکٹر. اب آ رہی ہے جی آواز آن لائن تم کو؟ کلاسز میری آ رہی ہے آواز؟ اب تو میم آپ کی آواز آ رہی ہے، لیکن اب آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا کیونکہ ڈاکٹر عمیرہ اشفاق صاحبہ بول رہی ہیں. جی میم پلیز. سر میں اس حوالے سے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں بہت ریئلسٹک ہو کر اس ایشو کو دیکھنا پڑے گا. جی یعنی یہ بالکل. ایک بہت آئیڈیل سچویشن ہے کہ کریکولم ایک جیسا ہونا چاہیے، اور نو ڈاؤٹ ہر ترقی یافتہ ملک میں ایسا ہوتا ہے. اس یونیفارمٹی کی ضرورت بلا شبہ اس سوسائٹی میں ہے، لیکن اس کے لیے بہت سائنٹیفک طریقوں پر ہمیں اپنی سوسائٹی کو اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے سب سے پہلے. کیونکہ اگر سلیبس یونیفارم ہونے سے چیزیں فرق نہیں پڑیں گی جب تک کلاس سسٹم میں یونیفارمٹی نہیں ہوگی. بالکل ایک درست. بچہ ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھتا ہے اور دوسرا بچہ ٹاٹ کے اسکول میں بیٹھا ہے، اور اس کو ایک لیول پر پڑھایا جانا اور ایک لیول پر ٹیسٹ کیا جانا، یہ دونوں باتیں کافی مشکل عمل ہے. اس کے لیے ہمیں پہلے سوسائٹی میں ایسی سرکمسٹانسز پیدا کرنے پڑیں گے جس میں یہ باتیں اور اس کے اندر سے ہم وہ جو ایبلٹیز ہیں، کہیں محض اس یونیفارمٹی کے چکر میں ہم شاید وہ جو نالج پروڈیوس کرنا چاہتے ہیں وہ کہیں مطلب ہمارے ہاتھ سے پہلے ہی کافی زیادہ چیزیں دور ہوتی جا رہی ہیں، تو وہ مس ہینڈل نہ ہو جائے. اس لیے ضروری میں سمجھتی ہوں کہ سوسائٹی میں ایک یونیفارم کریکولم کے لیے یونیفارم سوسائٹی کا ہونا بہت ضروری ہے، جہاں لا ایکول ہو، جہاں اکنامکس ڈویژن ایک جیسی ہو، صوبوں میں معاشی تقسیم ایک جیسی ہو، زبان کے اوپر چھوٹے چھوٹے تنازعات نہ ہوں. تو اس طرح کی چیزیں اگر ایک سوسائٹی کے اندر موجود ہوں تو پھر میرا خیال ہے کہ یہ سوال بہت ویلڈ ہے. اس کے علاوہ میرا خود چونکہ تعلق ٹیچنگ فیکلٹی سے ہے، استاد ہوں میں، اور ایک استاد کی حیثیت سے جانتی ہوں اور ایک ماں بھی ہوں. میں مطلب خود اردو کی استاد ہوں اور میرے بچے انگلش میڈیم اسکول میں پڑھتے ہیں، تو میں اس کنٹراسٹ کو، اس کے جو ایک طرح سے بہت اچھی طرح اس کے تضاد کو سمجھ سکتی ہوں کہ انگلش میڈیم اسکول میں پڑھنے والا بچہ
उसकी ज़हनी साख्त, उसकी ज़हनी ग्रोथ क्या होती है, और एक सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे के मसाइल किस तरह से मुख्तलिफ होते हैं। यहाँ तक कि मुझे ये बात कहने में कोई आर नहीं है कि मॉरल वैल्यूज़ आर डिफरेंट। एक चीज़ जो एक स्कूल से पढ़ने वाले बच्चे के लिए बिल्कुल एक नॉर्मल बात है, वो एक दूसरे स्कूल सिस्टम से पढ़ने वाले बच्चे के लिए वो बहुत ही हमारे गुड और बैड मुख्तलिफ हैं, हमारी मॉरल वैल्यूज़ मुख्तलिफ हैं। तो इस तरह से इस सोसाइटी के अंदर एक और कॉन्फ्लिक्ट की सूरत पैदा होने का इम्कान है। फिर एक और चीज़ जो मैं देखती हूँ कि इसमें मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन क्या होगा। इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़ने वाला बच्चा उर्दू में बात अगर उसे करनी पड़े तो उसके लिए उतना ही मुश्किल है जितना उर्दू मीडियम स्कूल से पढ़ने वाले बच्चे के लिए अंग्रेजी में बात करना मुश्किल है। तो ऐसे एजुकेशन सिस्टम में मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन पर भी पहले यूनिफॉर्मिटी लाना ज़रूरी है, और कैसे लाई जा सकती है जबकि हमारा एक तसलसल के साथ प्राइवेट सिस्टम, स्कूल सिस्टम जो है वो एक ख़ास क्लास जो है जो अंग्रेज़ी मीडियम भी है, जो सोचती भी अंग्रेज़ी में है, और मेरा ख्याल है कि जो मैं ये कह सकती हूँ कि शायद वो ख्वाब भी अंग्रेज़ी में ही देखती है। तो इसलिए यानी उन बच्चों के लिए उर्दू में बात करना बहुत मुश्किल है। तो आहिस्ता आहिस्ता यहाँ तक कि अब उसकी वजूहात कॉलोनियल भी हो सकती हैं, वो असरात भी हो सकते हैं। दूसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो एक मार्केट ट्रेंड भी हो सकता है, क्योंकि हर चीज़ हमारे रोजगार के साथ बहरहाल जुड़ी हुई है, क्योंकि हम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर रहते हैं। यहाँ पर इकोनॉमिक्स एक बहुत रियल प्रॉब्लम है, और हम बहुत सारे सब्जेक्ट्स को अपनी मुआशी ज़रूरत के तहत उसको जो है वो ले रहे होते हैं, उसमें अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे होते हैं। आपको याद होगा कि 2000 के बाद एकदम कंप्यूटर साइंस का कितना ज़्यादा शोहरत हुई थी, और बहुत सारे लोग कंप्यूटर साइंसेज में मास्टर्स करने लग गए थे, क्योंकि उस वक्त टेक्नोलॉजी का एक ऐसा इरा आया था कि जिसमें हमें लग रहा था कि बस कंप्यूटर साइंसेज में, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग ही मुस्तकबिल है। तो हम दरअसल एजुकेशन को अपनी मुआशी ज़रूरत के लिए ही प्लान कर रहे होते हैं, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो हमारे यहाँ उस तरह से एजुकेशन में वो ज़रूरियात हमारी पूरी नहीं होती जो एक मुल्क के मुताबिक तकसीम की जाती हैं। मसलन आप देखिए, जब से सी पैक बना है वहाँ पर लैंग्वेजेस को ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, पर एशियन लैंग्वेजेस पर ज़्यादा काम हो रहा है। उसकी वजह यह है कि सी पैक का वो रास्ता जो जहाँ जहाँ से गुजरना है, उन मुल्कों के कल्चरल स्टडीज़ डिपार्टमेंट वहाँ पर बन चुके हैं बीजिंग की यूनिवर्सिटीज़ में। उन मुल्कों की लैंग्वेजेस के ऊपर बाकायदा एक्सेल की जा रही है। उन इंजीनियर और सारे और बाकायदा डिग्री प्रोग्राम्स हैं, यानी डिप्लोमा कोर्सेज नहीं है। आप जानते हैं कि वहाँ पर लैंग्वेज का कोर्स डिप्लोमाज नहीं है, बल्कि बाकायदा डिग्री प्रोग्राम्स हैं जिसमें उनके पास वो डिग्री होती है। तो वो लैंग्वेज की अथॉरिटी को समझते हैं कि अगर हमने इकोनॉमिकली ग्रोथ करनी है तो हमें ज़ुबान के भी एक तरह से इसको हम कहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हमारा मसला, मैंने बताया कि हमारे यहाँ हमारी जो प्रायोरिटीज़ हैं वो थोड़ी हमारे यहाँ डिज़ाइन ही और तरह से होती हैं। हमें यानी मुल्की सतह पर कोई डिज़ाइन ऐसा नहीं मिलता कि इस मर्तबा पाकिस्तान में मेडिकल में के शोबे में ज़्यादा जो है वो ज़रूरत है, इंजीनियरिंग में ज़्यादा ज़रूरत है, ज़ुबानों के या अदब के शोबे में हमें ज़्यादा ज़रूरत है। ऐसा कोई हमारे पास प्लेटफॉर्म नहीं है मुल्की सतह पर जिसमें हमें ये बताया जाए कि अब यूनिवर्सिटियों को यहाँ तक कि कोई हिदायत दी जाए कि इस बार आप ये इन शोबों में ज़्यादा जो है वो ऑफ़र करें, प्रोग्राम ऑफ़र करें, इसमें ज़्यादा तादाद में तालिब इल्म लें, ताकि इस वक्त मुल्क को अगले 5 सालों में एक ऐसी की ज़रूरत है जिसमें हमें इंजीनियर्स की ज़्यादा ज़रूरत है, या कहीं पर हमें डॉक्टर्स की ज़रूरत है। ऐसा हमारे पास कोई लाहे अमल हमें नहीं दिया जाता। हमें जो समझ में आता है हम उस सब्जेक्ट में दाखिला लेते हैं, और जिस सब्जेक्ट में नौकरी मिल जाती है हम उसी सब्जेक्ट को जो है वो अपने लिए बहुत अहम समझने लगते हैं। ये वो रियलिटीज़ हैं जो हमारी रियलिटीज़ हैं। ऐसे सूरत हाल में अगर आप एक और चीज़ भी यूनिफॉर्म करिकुलम के हवाले से मैं बात करना चाहूँगी कि आपके सूबों में जो आपकी सोशल हिस्ट्री है वो एक सूबे में पढ़ाई जा रही है। पहले जब हम 18th अमेंडमेंट की बात करें तो उसमें एक सूबे का सबके करिकुलम अलहदा हुए। उससे ये है कि सिंध में पढ़ाया जाने वाला नहीं है, पंजाब में पढ़ाए जाने वाले अदब में कहीं सूफी की जगह नहीं है। तो अलबत्ता यूनिफॉर्म एक तरह से अगर करिकुलम बनता है तो मैं समझती हूँ कि हम बतौर पाकिस्तानी अपने हीरोज को एज नेशन शायद देखने की हमारे अंदर स्पिरिट बढ़े,
کیونکہ ہمارے ہاں جب سلیبس کو الگ کیا گیا تو اس کا مطلب شاید صرف یہی سمجھ لیا گیا کہ اس کو نیشنل کاز کے ساتھ جوڑنے کے بجائے صرف صوبائی کاز کے ساتھ جوڑا گیا. تو مطلب صوبائیت یا نیشنلزم یہ کوئی اس سے لا تعلق چیزیں نہیں ہیں, اس کو میں مطلب منفی شے نہیں سمجھتی, لیکن بہرحال ہمیں کہیں نہ کہیں اپنی کسی جگہ پر متفق کوئی لاہے عمل بنانا پڑتا ہے اور اس کاز کو لے کر آگے بڑھنا پڑتا ہے. تو اگر ہم اس سے ڈیٹیچ ہوتے ہیں تو پھر ہم آئسولیٹ ہو جاتے ہیں. تو ہمیں یعنی جڑنا بھی ہے مگر ہمیں انفرادی اپنی پہچان بھی رکھنی ہے. یہ دونوں باتیں ساتھ چلانے کے لیے ہمیں ایسے ذہن چاہیے جو نصاب سازی کر سکیں. نصاب سازی ایک ایسا, اچھا اب نصاب بنانا یا کتاب, نصاب کی کتاب لکھنے کے لیے جب آپ مارکیٹ میں دیکھتے ہیں کسی بھی نصاب کی کتاب پر اگر آپ بڑے رائٹر کا نام دیکھیں تو آپ کو کوئی نہیں ملتا. اس میں آپ کو بہت سارے پبلشر ایسے رائٹرز کے آپ کو نظر آتے ہیں نام جن کو آپ نے ان شعبوں میں کبھی ان کا نام نہیں سنا ہوگا. معذرت کے ساتھ, بہت معذرت کے ساتھ ہی میں بات کر رہی ہوں. یعنی بڑا نام ہونا سے مراد بھی میرا کوئی بہت بڑا یعنی ضروری نہیں ہے, میں اس پر جج نہیں کر رہی, لیکن آپ کے ایم اے یا بی اے بی ایڈ لوگ جو ہیں جب سلیبس کی کتابیں لکھ رہے ہوتے ہیں اسکولوں کی تو پھر آپ ان سے اتنے بڑے بڑے توقعات نہیں کر سکتے. وہاں پر آپ کو جو ایجوکیشن پالیسی ہے اس کے اندر کچھ چیزیں لانی پڑیں گی, اور اس کے لیے نصاب سازی کے لیے جیسے ہمیں ایک جاب حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے جی اتنی ایئر آف ایجوکیشن مسٹ ہے, اتنے ایئر آف ٹیچنگ کا تجربہ آپ کے پاس, اتنے سالوں کا تجربہ ضروری ہے. اس طرح کی کوئی شرائط اگر اس کے ساتھ جوڑی جائیں تو شاید کچھ لوگ ایسے آئیں جو تجربہ اس فیلڈ کے ہوں, اس طرح سے اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوں اور اس تجربے میں پڑھانے کا اچھا تجربہ رکھتے ہوں, اور آپ کے ایجوکیشن کے مسائل کو, پولیٹیکل مسائل کو, اکنامک کے مسائل کو, اور اس کے اندر ایک بیلنس پیدا کر سکیں. آخری بات کر رہی ہوں, میں ضرورت سے زیادہ وقت نہیں لوں گی. آخری بات, اردو کے استاد ہونے کی حیثیت سے میں یہاں بات کرنا چاہوں گی کہ ہمارے اردو کی جتنی بھی نصابی کتابیں ہیں آپ یقین کیجئے اس میں اردو 20% نہیں ہے, 20% اردو ہے اور 80% پتہ نہیں کیا الا بلا ہے اس میں. یعنی ہمارے پاس اگر ہمیں سیوک سینس کی بات کریں, بچوں کے ادب کی بات کریں, اچھی نظموں کی بات کریں تو ہمارے ادیبوں نے بہت بچوں کے لیے لکھا ہے. یہاں تک کہ آپ بہت سارے ہمارے دوست نہیں جانتے, فہمیدہ ریاض جیسی ادیب نے, شاعرہ نے بھی بچوں کے ادب کے لیے بے انتہا چیزیں لکھی ہیں. تو ہم جب وہاں پر دیکھتے ہیں تو پتہ نہیں وہ کون سی نظمیں ہیں, وہ کون سی چیزیں ہیں, اور اس میں سے ہمیں پتہ نہیں کون سے سلیوٹ کرنے والے بنانے ہیں. ایسا نہیں ہے. ہمیں معاشرتی علوم میں معاشرتی علوم کے موضوعات چاہیے, اسلامیات میں اسلامیات کے موضوعات چاہیے, ادب کے سبجیکٹ میں اردو ادب کے موضوع پر ہمیں اسی کے اندر ایک گرامر اس کو آہستہ آہستہ لے کر چلنی ہے. گریڈ 1 سے 5 تک کی گرامر کیا ہوگی, اس کے اندر موضوعات کیا ہوں گے, 5 سے لے کر 10ویں تک کیا ہوں گے, یعنی یہ ہمیں چیزیں چاہیے. لیکن ہم نے ایک کھچڑی پکائی ہوئی ہے. یعنی ہمارا میں اپنے سبجیکٹ کی اسٹڈی خاص طور پر بات کر رہی ہوں, باقیوں کی مجھے زیادہ نہیں معلومات, لیکن اردو میں آپ حمد اور نعت سے شروع کرتے ہیں. حمد اردو ادب کی صنف ادب ہے, ہونی چاہیے. نعت اردو ادب کی صنف ادب ہے, جسٹیفائڈ ہے. ملی نغمے اردو ادب کی صنف ادب میں ہونی چاہیے. لیکن تاریخ, معاشرتی علوم یا سوشل ہسٹری یا مزارات کے بارے میں یا مقبروں کے بارے میں, وہاں اس کے لیے ہمارے پاس سوشیالوجی جیسے سبجیکٹ موجود ہیں, وہاں ان چیزوں کو وہاں پر ٹیچ کیا جانا چاہیے. تو ہمیں کون سے سبجیکٹ میں کیا ذہن پیدا کرنا ہے, کس چیز میں ایکسل کرنا ہے, وہ ہمارے ہاں وہ بھی جانچنا ضروری ہے. تو یہ ابھی تک ہم ان مسئلوں پر نہیں یعنی پوری طرح متفق نہیں ہو سکے. ہماری جو تصویریں اندر شامل ہیں کتابوں کے اندر, ان میں آپ دیکھیں جینڈر کا کس طرح کے ایشوز ہیں. یعنی حامد جو ہے وہ باہر فٹ بال کھیل رہا ہے اور حامدہ امی کے ساتھ برتن لگا رہی ہے. اس طرح کی تصویریں ہمارے پاس موجود ہیں, اس طرح کی چیزیں موجود ہیں جو ہماری سوسائٹی میں نہ جینڈر کے لیے بیلنس رویہ پیدا کر سکی ہیں, نہ ذہن کے لیے, نہ کلاس کے لیے. تو ابھی ہمیں ان مسئلوں کو پہلے سالو کرتے ہوئے اور پھر یونیفارمٹی کی بات کرتے ہوئے اگر ہم چلیں تو یقیناً یہ ایک اچھے مقصد کے لیے بنائی گئی پالیسی ہے, یونیفارم کریکولم. اس سے یقیناً میرا خیال ہے کہ جیسے ہم ترقی یافتہ ملکوں کی پیروی کریں ہونا چاہیے, لیکن اپنی ریالٹیز کے ساتھ, اپنی گھر کی حالت پہلے. ہاں ڈاکٹر صاحبہ کی آواز نہیں آ رہی تو میم, جی میم دوبارہ کنیکٹ ہوا ہے. تھینک یو ڈاکٹر عمیرہ اشفاق صاحبہ, آپ کی بات مکمل ہو گئی.
جی سر بہت شکریہ بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اچھا سر ایسا ہے کہ میں اس کو ایک تھوڑی دیر کے لیے ڈسکنیکٹ کر کے پھر ریکنیکٹ کرتا ہوں کیونکہ اس کا ٹائم پورا ہو رہا اور ڈسٹرب کرے گا نیکسٹ اسپیکر کو. کہتی ہوں کہ پہلے خدا را اللہ کرے کہ ہمارے معاشرے میں یہ طبقاتی جو سلسلہ ہے یہ تو ختم ہو. بچوں کو یا بڑوں کو پہلے ہم اس طرف تو جائیں کہ ان کو روٹی تو وقت پر ملنی چاہیے کہ نہیں. پڑھائی تعلیم ضروری ہے ٹھیک ہے, لیکن جو بچہ بیچارہ 30 دن آ ہی نہیں سکتا, چاہے آپ فری کر دیں, وہ ان دنوں آئے گا بیچارہ جب چھوٹا سا اماؤنٹ اس کو مل رہا, باقی دن تو اس میں ظاہر نہیں یہی تو ہے نا کچھ نہ کچھ. میڈم یہی تو میرا نقطہ نظر ہے نا کہ اسٹیٹ کپڑے اور پیسے کیوں دیتی ہے. اسٹیٹ سیدھا سیدھا کہے کہ بچہ پڑھنے آئے گا اور وہ لازمی آئے گا, بالکل لازمی آئے گا. میم اور ہم جی بولے میڈم اس کی ضروریات ہم اس کی ضروریات کا بھی ایک مرتبہ سب لوگ اپنی ہاں بات جی کر پھر لیں, اس پھر کراس ڈسکشن کرتے ہیں. میں ماں سے ریانہ صاحبہ ہیلو میں ماسا کین یو اسپیک. ان کا مائک ہی سیٹ نہیں. جی میں گزارش کروں گا جناب ڈاکٹر محمد یوسف اوان ڈین یو ایم ٹی, میرے بڑے پیارے عزیز اور مہربان جناب ڈاکٹر یوسف اوان صاحب. جی سر. جی جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب کی باتیں سنی ہم نے, موضوع آپ کا بہت اچھا ہے, لیکن یہ میں اسٹریٹ فارورڈ کہہ دوں جو آپ کہہ رہے ہیں یونیفارم کریکولم, یہ پاکستان کے موجودہ حالات میں پاسبل ہی نہیں, کیونکہ طبقاتی معاشرے میں جہاں پہ جو ہے اس کے ہر چیز کنٹرول میں ہے. آپ کا کانسٹیٹیوشن کہنے کی حد تک ہے, لیکن کانسٹیٹیوشن کے 3 ادارے ہوتے ہیں, ایک انتظامیہ ہے, ایک اس کی مقرنہ ہوتی ہے لیجسلیٹو, اور ایک اس کی عدلیہ ہے. تینوں کے تینوں مقبوضہ ہیں, تینوں کے تینوں پہ قبضہ ہے, تینوں کو آزادانہ فنکشن کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے. آپ کہاں سے باتیں آپ کر لیں, جس نہیں کرنی ہے اس سے کر لیں دنیا وہ, اور کیا ہوگا اس کا اینڈ رزلٹ کچھ بھی نہیں ہونا. بات یہ ہے کہ ایجوکیشن کی جہاں تک بات آتی ہے, ایجوکیشن کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم جو شروع کریں اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت جو ہے, وہ ایک قدرت نے بچوں کو جو ہے نا 5 سینسز دی ہوئی ہے, اور اس کے مطابق وہ دیکھتے ہیں. پہلے وہ اپنے آپ کو اس میں تو مضبوط کریں, اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھیں. ہمارے ہاں دیکھیں آپ نے بہت ساری باتیں کی ہیں کہ کئی قسم کے نظام ہائے تعلیم ہیں, یہاں پہ او لیول ہے, اے لیول ہے, وہاں پہ انگلش میڈیم ہے, اردو میڈیم ہے, فلاں ہے, اس طرح اس طرح ہے. آپ نے 18ویں ترمیم کی بات کی, 18ویں ترمیم کاغذوں میں کہیں لکھی ہوگی, لیکن امپلیمنٹڈ کہاں پہ ہے, کہاں پہ ہے ایجوکیشن جو صوبوں کو دی گئی ہے. صوبوں کے پاس کیا اختیار ہے؟ اگر صوبوں کے پاس ایجوکیشن ہے جو 18ویں ترمیم کے تحت, تو ایچ ای سی کیا کر رہی ہے؟ ایچ ای سی کا کیا رول ہے؟ ختم ہو جانا چاہیے, کیونکہ دنیا جہان میں جو ایجوکیشن ہے دیٹ از ایوری ویئر اسٹیٹ میٹر, پروونشل میٹر. وہ اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ نیشن نے اس کو قبضہ کیا ہوا ہے اور اس کے مطابق وہ چیزیں چلتے ہیں. یہاں پہ تو صورتحال بڑی مختلف ہے, اس لیے آپ کی جو کوشش ہے وہ زیادہ یہ ہو سکتی ہے کہ جو بچے ہمارے پاس آ سکتے ہیں وہ اپنا رول پلے کریں, ہم ان کو کریٹیکل تھنکر بنائیں, ان کو دیکھیں. آپ دیکھیں ہمارے جو بچے یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں, بڑے جتنے بھی پرائیویٹ یونیورسٹیاں ہیں جو شہروں میں ہیں, ان کو بچوں کو یہ نہیں پتا کہ ہم کہاں پہ رہ رہے ہیں. ان کو اب پنجاب میں یونیورسٹی میں جو بچے پڑھتے ہیں ان کو پنجاب کے ضلعوں کے نام نہیں پتا, ان کے پنجاب کے دریاؤں کے پوری طرح نام نہیں پتا. ان کو پوچھنا 5 دریا کون سے ہیں تو بیاس کا نام لینا بھول جاتے ہیں, اس کی وجہ سے ان کو اکاؤنٹ کر دیتے ہیں. مطلب کہ ہم ارد گرد کا ماحول جو ہے اس سے بالکل لا تعلق ہے, بالکل الگ تھلگ ہے. دوسرا یہ کریٹیکل تھنکنگ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے لیے جو ہے نا ڈبیٹ کریں, ڈسکشن کریں. ہمارے ہاں
एजुकेशन है दैट इज बेस्ड ऑन डिक्टेशन एंड मेमोरी, रट्टे लगवा लें, मेमोराइज कर लें। फिर जितने भी हमारे जो डिफरेंट किस्म के स्कूल हैं, जिस किस्म के निसाब हैं, उनका टारगेट और है, उनकी मंजिल और है। कुछ ऐसे हैं कि उन्होंने मल्टीमीडिया कंपनियों में नाजाब करनी है, उनका पाकिस्तान से तल्लुक ही कोई नहीं। कुछ ऐसे हैं उनकी मंजिल जो है वो अमेरिका की कोई स्टेट है। दे ऑलवेज थिंक अबाउट कैलिफोर्निया, न्यूयॉर्क, इस किस्म का। उनको नहीं पता कि हमारे मुल्क में जो है वो यजमान कहाँ पे है, हमारे मुल्क में जो है रेमजार खां कहाँ पे है, उनको उससे तल्लुक ही कोई नहीं। फिर उनको ये बुनियादी चीज़ें जो होनी पता होनी चाहिए, उनका इल्म नहीं है। तो बुनियादी तौर पर चीज़ ये है कि आप इर्द गिर्द के माहौल को देखें। आप देखें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, आप लोगों की देखने का अंदाज देखें। हम अपनी आँखों को, कानों को, चीज़ों को, 5 सेंसेस को इस्तेमाल ही नहीं करते। मुझे एक पुराना वाक़या याद आ रहा है, मैं यूईटी में था, 4th ईयर में पढ़ाता था हिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन। तो मैंने क्लास में पूछा बच्चों से कि आप यूनिवर्सिटी से जाते हैं और दिन में 2 दफ़ा आप जो गड़ी शव वाला बत्ती वाला चौक है, सिग्नल वाला चौक है, वहाँ से आपकी बस गुजरती है, रश होता है, 2-3 दफ़ा इशारा बदलता, फिर आपकी बस गुजरती है। उसकी लेफ्ट साइड पे जो बिल्डिंग है उसमें आर्चेज हैं कि नहीं। 4th ईयर की क्लास है, 4 साल से वो वहाँ से गुजर रहे हैं, किसी को नहीं पता। हम आंखें बंद करके पास से गुजर जाते हैं। हम ना अपनी आंखों से देखते हैं, ना कानों से सुनते हैं, ना हम अपने इत्मीनान है। हमें बुनियादी तौर पर यह है कि जो चीज़ें हम ऑब्जर्व करते हैं उसको एक्सप्रेस करें तो फिर नॉलेज शुरू होता है, फिर अब क्रिटिकल थिंकिंग शुरू होती है। वो चीज़ें सारी दूसरी तरफ आ जाते हैं। बहुत सी मतलब कि ये इस मौजू में इतने वक्त में इतने ज़्यादा बड़े मौजूआत हैं कि सब कवर करना बड़ा मुश्किल है। आप ये देखें, कोई यूनिवर्सिटी ही नहीं है जिसमें सोशल साइंसेज ना हो। सोशल साइंसेज ना हो, ना इंजीनियरिंग है, ना मेडिकल है, उसका कोई तल्लुक ही कोई नहीं है। आप दुनिया जहान में इसके तजर्बे किए हैं, 25% क्रेडिट कार्ड जो हैं वो सोशल साइंसेज के होते हैं। और जिस यूनिवर्सिटी में, जिस डिग्री में सोशल साइंसेज का तल्लुक ही नॉलेज से है। आप देखें जितने फार्मर्स हैं, जितने आपके प्रॉफिट्स हैं, दे वर ऑल सोशल साइंटिस्ट। उनमें से कितने थे जो इंजीनियर थे या डॉक्टर थे या टीके लगाने वाले थे। मतलब वो चीज़ें बात की बातें, वो टेक्निक्स हैं, टेक्नोलॉजी है, वो सारी चीज़ें आती हैं। इस वक्त जो है सूरत इस किस्म की है कि आपने स्टूडेंट्स को नॉलेज देना है, और नॉलेज एक ऐसी चीज़ है कि वो आइसोलेटेड नहीं है। नॉलेज इज लाइक एन ओशियन, जैसे समुंदर है, समुद्र में हमने उसके नाम रखे हुए हैं, बैरुल काहल है, ये बैरुल ओकेनूस है, ये पैसिफिक है, अटलांटिक है, इंडियन है, लेकिन उसके अंदर कोई दीवारें नहीं है, कोई बैरियर नहीं है। ऑल वाटर इज कनेक्टेड, ऑल नॉलेज इज कनेक्टेड। उसमें वो चीज़ें होती हैं, स्पेशलाइजेशन जरूर होती हैं, लेकिन कोई चीज़ आइसोलेटेड नहीं है। तो जब तक हम उस तरह से ये लॉजिक को नहीं पढ़ाएंगे, उससे आगे लेके नहीं चलेंगे, तो वो चीज़ें नहीं होती। जहाँ तक ये बात है का तल्लक है कि कौन गांव से आया है और कौन जो है वो शहर से आया है, कौन अच्छे स्कूल से आया है, किसकी क्या बैकग्राउंड है, कौन सोफों में बैठ के आया है, कौन टाट स्कूल से आया है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इससे पड़ता है कि आपकी विजन क्या है, आपने इर्द गिर्द देखा क्या है, देखते क्या है इर्द गिर्द देखते हैं। मैं अपना आपको बताता हूँ कि मैं एक टाट स्कूल का पढ़ा हुआ हूँ, बल्कि टाट भी नहीं, हम अपने गांव में स्कूल में पोरी घर से लेके जाते थे। तो लोग कहते हैं ना, आई एम प्राउड टू बी टाटेरियन, आई एम प्राउड टू बी बोरियन। पोरी भी घर से लेके जाते, सफाई खुद स्कूल की जा करते थे। और सिखों के गुरुद्वारे में हमारा स्कूल था, जाने के बाद वो एक ही बड़ा सा हाल था, उसी में सारी क्लासेस होती थी। और भाई टेल यू, ये टीचर्स की बात होती है, अप्रोच की बात होती है, कमिटमेंट की बात होती है। बच्चों को आपने उनमें क्या चीज़ें उनको सिखानी है। मैंने जिला सियालकोट में, उसको नरवाल भी शामिल था, पूरे जिला सियालकोट में प्राइमरी स्कूल के वजीफे के इम्तहान में मैंने टॉप किया। और जिस दिन मैं इम्तहान देने गया था सियालकोट शहर में, उस दिन मैं पहली दफ़ा शहर गया था। तो ये चीज़ें फिर कहाँ से मैंने सीखी। बात यह है कि आपके सिलेबस वगैरह चीज़ें होती हैं, आपने देखना, क्रिटिकल थिंकर आपको होना चाहिए। आप इर्द गिर्द की चीज़ें देखें और माहौल देखें, एनवायरनमेंट देखें, वो सारी चीज़ें देखें। रट्टे लगाने से आप जितनी बड़ी किताबें अंग्रेजी की पढ़ लें, कोई भी पढ़ लें, वो नहीं होता। जहाँ तक मदर लैंग्वेज का तल्लक है, इसमें कोई दो राय ही नहीं है कि बेसिक एजुकेशन होनी मदर लैंग्वेज चाहिए। हमने 5वीं बात तक पढ़ा ही पंजाबी में, आगे जाके मिडिल स्कूल में मैं गया था, वहाँ पे भी पंजाबी में पढ़ा। उर्दू भी नहीं बोलनी आती सही, पंजाबी में पढ़ा है। उर्दू और इंग्लिश को बस रट्टे बट्टे लगाते थे, लेकिन जो डेप्थ थी, अंडरस्टैंडिंग थी, वो पंजाबी में होती है, जो आपकी मदर लैंग्वेज है, उससे आपको चीज़ें समझ आती हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है पंजाब की खास तौर पे, कि पंजाब में पंजाबी ज़बान, मेरा अपना मानना है कि ये कभी भी मदर लैंग्वेज नहीं बन सकती। अब ये ख़त्म हो चुकी है। पंजाबियों ने उर्दू को अडॉप्ट कर लिया हुआ है, पंजाबी उर्दू के कस्टोडियन है, सिंधी, पश्तो,
वाले और बलूचिस्तान वालों की है ज़बान। पंजाब में पंजाबी ज़बान जो इतना कमिटेड था राजा रंजीत सिंह, वो पंजाबी ज़बान नाफज नहीं कर सका, तो बुज़दार ने क्या करनी है? तो इससे ये क्या नहीं है, जी बोलो। अब सोचे कि पंजाब की ज़बान उर्दू ही है, जी मिल गया, लगा दिया मैंने, लगा दिया। घरों की ज़बान है वो सराइकी हो सकती है, लगा दिया। लेकिन जहाँ तक चीज़ों की चीज समझने की बात है वो प्रैक्टिकली वही हो चुकी हुई है। अब इसमें यह है कि आपने अगर क्रिटिकल थिंकर बनाना है बच्चे को, बताना है, दुनिया में ये होता है कि आप एक बच्चा है, उसको अल्लाह ताला ने 5 सेंसेस दे के भेजा है। वो पहले चलता है, फिसलता है, गिरता है, पढ़ता है, सीखता है, चलना दौड़ना भागना शुरू कर देता है। इस तरह ये 5 सेंसेस है। वो अपनी आंखों से देखे, अपने कानों से सुने, अपनी चीज़ों से देखे, उससे उसकी एक बेस बनती है। हम बच्चा अभी बोलना सीखता नहीं है, अभी पैदा होता है, उसके कानों में फूंके मारना शुरू कर देते हैं, फिर उनको बताना शुरू कर देते हैं कि ये देखें जी तुम्हारा अल्लाह एक है। उसको बेचारे को पता ही नहीं अल्लाह है क्या, किसी का कहना राम है, किसी को कुछ सिखाना शुरू कर देते हैं। उसने सोचना कब है, सीखना कब है? वो सारी उम्र रट्टाबाज बनेगा। और ये जब भी थोड़ी सी बात की थी, मैं थोड़ी चीज़ों को टच कर रहा हूँ, उनमें बहुत लंबी चौड़ी बातें हो सकती हैं। मदरसे की बात आपने की थी कि मदवी मदरसे जो हैं, मदवी मदरसों में सिर्फ नफरत पढ़ाई जाती है। मुझे इसमें कहने में कोई आर नहीं है, सिर्फ नफरत पढ़ाई जाती है, अपने फिरके से मोहब्बत, बाकी तब सबसे नफरत। ये तो आप देखेंगे मुसलमानों का ये हाल ये है कि इस वक्त आप देखें वर्ल्ड पॉपुलेशन 22.7% मुसलमान हैं, 22.7%, और 77.3% गैर मुस्लिम नॉन मुस्लिम है। आपके मुसलमानों के नज़दीक जो 77.3% है, वो जो नॉन मुस्लिम है वो तो वैसे ही काफिर ठहरे, और ये 22 या 3% जो है वो एक दूसरे के लिए काफिर है। ये तो गैर मुस्लिमों की मेहरबानी है तो हमें मुसलमान कहते हैं, वरना हमें इकट्ठा बिठाया जाए और ये कहा जाए कि फैसला करो तो में से कौन सा फिरका ऐसा है जिसमें तुम सब मुत्तफिक हो कि ये मुसलमान है, हम फैसला नहीं कर सकते। बात यह है कि ये चीज़ें सारी जो हैं ये कुदरत के कवानीन के मुताबिक आपने आगे चलना है। उसके चीज़ें अपनी 5 सेंसेस यूज करें, अपनी आंखों से देखना देखें, उसको एक्सप्रेस करें, अपने कानों से कितनी ज़बरदस्त तरतीब है। एक चीज़ आपके लिए अननोन है, वो आपको समझ नहीं आ रही कि वो क्या है, और आपने उसको असेस करना है, उसके किसी नतीजे में पहुंचना है। तो सबसे पहले जो है वो आता है समायत आती है, हेयरिंग आती है। हेयरिंग ऐसी कुव्वत है कि जो आवाज़ें इर्द गिर्द फैलती हैं वो आप सुनने में मजबूर हैं, आपने कान नहीं बंद कर सकते। सबसे पहले नंबर 1 हेयरिंग है। नंबर 2 है सीइंग, बसारत जिसको कहते हैं। कि आपने बसारत को इसलिए नंबर 2 में कहता हूँ कि आपके अपने बस में है, आप अपनी आंखें बंद कर ले, ना सुने, लेकिन सुनने वाली ना देखें, सुनने वाली जो बात है वो आपको सुननी पड़ती है। तो आवाज़ आती है, शराब धमाका होता है, किसी शेर की बात है, किसी चीते की बात है, किसी बिल्ली घोड़े की बात है, वो आपने कान बंद नहीं कर सकते, आपने सुननी है। तो आप उससे अंदाजा लगाते हैं ये किस चीज़ की बात है, ये अंदाजा लगाते हैं। उसके बाद फिर नेक्स्ट चीज़ जो है वो चीज़ के बारे में अपना असेसमेंट करनी है। तो आपकी एक कुव्वत है जिसको आप कहते हैं ये स्मेलिंग है, स्मेल करके आप अंदाजा लगाते हैं ये क्या है। तो उसके बाद फिर आप कुछ अंदाजे के करीब पहुँचते हैं। तो उसके बाद आपकी है कि आप उसमें टचिंग एक कुव्वत है, टच करते हैं कि नरम है, सख्त है, क्या चीज़ है, उससे आप अंदाजा लगाते हैं। पार्टली सेंस जो है सबसे आखिर में जब देखते हैं कि आप जब आपने 4 चीजें सेट कर ली हैं, आपको एक अंदाजा हो गया ये जानते हैं। तो ये सिलेबस, ये कोर्सेज, ये सारी चीजें जो हैं ये पहले जो मेरा अपना ख्याल है कि 12 साल की उम्र तक उसको अपने माहौल के, अपने एनवायरनमेंट के साथ मानूस होना चाहिए। उसके बाद वो आगे चले। अब ये है कि हमारा जो सिलेबस बने हुए ये सारी चीजें, ये आवाज अपने माइक बंद कीजिएगा सिवाय डॉक्टर यूसुफ साहब के। इसमें यह है कि हमारा, मुझे याद है कि हम जब प्राइमरी स्कूल में पढ़ते थे, बड़ी पुरानी बात है, 1962 तक मैंने प्राइमरी की थी। तो उस वक्त ये था कि जब गंदम की कटाई होती थी, उनमें एक कंडारी नाम की एक बूटी सी उगती थी। तो हमारे स्कूल टीचर जो है ना एक बनाते थे, पूरे 1 मील के रेडियस में हम घर से द्रांतियाँ लाते थे और जाके वो काटते थे, हमारी एक्सपोजर होता था। अब ये है किसी को पता ही नहीं है। आप किसी यूनिवर्सिटी में किसी वक्त मैंने चेक किया है, उनको पूछा है कि आजकल गंदम बोई जा रही है कि चावल का काज किए जा रहे हैं, आप यकीन जाने 90% लोगों को नहीं पता।
जो शहरों में पढ़ रहे हैं। ये तो हम इस हद तक आइसोलेट हो चुके हैं अपनी सोसाइटी से, अपने लोगों से। उनको ये नहीं पता कि स्लम्स क्या होते हैं, उनको ये नहीं पता कि कच्ची बादियों की जिंदगी क्या है। तो हम बातें करते हैं यूनिफॉर्म करिकुलम की, वो कहाँ से आना है? हर एक का अपनी अपनी एक मंजिल है। किसी की मंजिल कैलिफोर्निया है, उसके मुताबिक उसने स्टडी करनी है। किसी की मंजिल यूरोप है, उसने उसके मुताबिक, किसी ने मल्टी नेशनल कंपनी में जॉब करनी है, उसके मुताबिक है। और किसी ने पाकिस्तान में क्लर्क बनना है, तो उसके मुताबिक वो BA MA कर रहा है, जिसके पास वसाइल नहीं है वो उसके मुताबिक वो चलेगा सारी चीज़ें। तो इसमें जो है इस टॉपिक आपका बहुत अच्छा है, लेकिन इसमें बुनियाद से चीज़ें शुरू करती हैं। आपको सोचने की आज़ादी हो, तो रूल ऑफ लॉ हो, वो मुल्क जो है वो उसके मुताबिक चल रहा है। जो आपने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया हुआ है वो एग्जिस्ट करता है, पता नहीं कहाँ पड़ा हुआ है, लेकिन आपके सामने है। एक हुक्म आता है मुकर्रना को, लेजिस्लेटिव को, कि आपने कौमी असम्बली में और सेनेट में इस कानून के ऊपर ठप्पा लगा के लाना है। किसी में हिम्मत नहीं है कि वो इनकार करे, उनके में बहस करनी है, कोई नहीं। ये आर्मी एक्ट है, इसके ऊपर एक दिन में आपने 2 घंटे के अंदर अंदर इस पर ठप्पा लगा के कानून बना के लाना है। ये तो हमारी हालत है प्रैक्टिकली, अमली तौर पे। जो अदलिया है वो आपके सामने है, जो किस तरह से उनको फैसले में लिखवाए जाते हैं। हम ये चीज़ें एजुकेशन आइसोलेशन में नहीं होती, ये सारी एक मुल्क का एक टारगेट हो, मुल्क यूनाइटेड हो, कंडीशन हो, नेशनल टारगेट्स हो, नेशनल मनसूबे हो, तो उसके मुताबिक फिर ये एजुकेशन भी नेशनल होगी और उसके मुताबिक सारी बातें हम कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल ये डिबेट बहुत अच्छी है, ये डिबेट होती रहनी चाहिए, इससे चीज़ें क्लियर होती हैं, सारी चीज़ें आती हैं, किसी से डरने की बात नहीं है। जो बात सही है वो तो होकर रहनी है, आज कल होगी, ये चीज़ें सारी होनी है, इसको चीज़ों में आगे बढ़ना है। और आजकल जो सबसे जो अच्छी चीज़ है, जो सब दरवाजे जब बंद हो जाए तो एक चीज़ जो खुला है दरवाज़ा, वो है आपके पास 2 चीज़ें हैं, उनको ये कोई नहीं रोक सकता, इनका बाप भी नहीं रोक सकता। सोशल मीडिया जो है उसने कामयाबियों की मनाजिल आगे लेके चलनी है, उसको ये पाबंदियाँ नहीं लगा सकते। ये इनकी अपनी मजबूरियाँ हैं, क्योंकि उसमें प्रॉफिट रिलेटेड है। वो ये नहीं कह सकते कि उसकी इंफॉर्मेशन लीक करें या किसी को बताएं, इनको वो आज़ादियाँ कुछ देनी पड़ेगी कुछ हद तक। दूसरी चीज़ है ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन जो है उसमें कोई चीज़ इस वक्त एफिशिएंट है ग्लोबलाइजेशन, कि कोई भी इजाद होती है, इन्वेंशन है, डिस्कवरी है, कुछ है, वो सारी दुनिया के लिए, सारे तमाम इंसानों तक पहुंचती है, जहाँ वो मर्जी कर ले। किसी ग्लोबलाइजेशन ऐसी चीज़ है कि उसमें किसी इन्वेंशन को, डिस्कवरी को, क्रिएटिविटी को, इनोवेशन को, उसको किसी पासपोर्ट वीज़े की जरूरत नहीं है। वो यूं मूव करती है इंटरनेट के साथ। और बाकी हमारे मुल्क की बातें हैं, हम जहाँ पे रह रहे हैं, हमने तो 400 साल हो गया सोचना ही छोड़ दिया, हम तो कुछ सोचते ही नहीं है, हम तो यूजर हैं। जो नॉलेज के क्रिएट होता है उसको यूज करते हैं हम। हमें कैलकुलेटर पकड़ा दो, हमें तरीका बता दो, हम उसको कैलकुलेशन कर लेंगे। हम कंप्यूटर दे दो, हम उसके ऊपर सीख लेंगे। हमने तो ये देखे कि दुनिया ने क्या क्या कुछ इजादात नहीं कर दी, और हम जो है पंजाब के रहने वाले लोग जो है 400 सालों से एक नई डिश इंट्रोड्यूस नहीं कर सके। कोई हमारा सरसों का साग और मक्खन मकई कोई ऐसी पॉपुलर डिश नहीं इंट्रोड्यूस कर सके कि ये हमारी क्रिएटिविटी का हाल है, ये हमारी इनोवेशन का हाल है। ये चीजें हैं, ये तक नहीं हो सकी। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई है, हम बातें करते हैं, अकड़ते हैं। फिर दूसरी चीज ये है कि हमारे पास है क्या। मैं दूसरे प्रोग्राम देखते रहता हूँ, हमारे पास क्या है, कणक और चावल बेचोगे कितने ना, तुम्हारे साथ कोई समुद्र लगता है ना कुछ लगता है, अकड़ते हो बंदूक के साथ। बंदूकों वालों को अब तुमने हीरो बनाया हुआ है। जितने हमलावर हैं, जितने बंदूकों तोपों वाले हैं, वो आपके हीरो है। महमूद गदरमी आपका हीरो है, मोहम्मद बिन कासिम आपका हीरो है। क्या करने आए थे यहाँ पे? वो मतलब है कि वो आपका हीरो है, क्योंकि वो हीरो आपको सूट करते हैं कि जो इस वक्त आपके रूलर है वो उनके कबीले से है, इसलिए वो आपके हीरो बनवाए जाते हैं, सारी चीजें की जाती हैं। बात यह है कि इस वक्त जो चीजें हैं, आपको तो पंजाब के लोगों को खास तौर पे, इनको इर्द गिर्द के लोगों के साथ बड़े अच्छे तरीके से रहना चाहिए, आजिज़ी मस्किनी के साथ रहना चाहिए। लेकिन आजिज़ी मस्किनी सराइकियों में है, आजिज़ी मस्किनी सिंधियों में है, बलोचियों में है, और ये मुफ्त में अकड़े हुए हैं। लैंड लॉर्ड एरिया है सारा, और इसमें जो है क्या क्या ये करेंगे, क्या इनकी फ्यूचर क्या है। कल को अभी देखें करतारपुर बन गया है, कश्मीर पे कब्जा हो गया है। वी डोंट नो कि साम्राज्य कुवतों के इस इलाके में क्या जायम है, और अगर ये पंजाब कहीं आइसोलेट हो गया तो फिर इनको पता चलेगा कि ये अकड़बाजी क्या होती है और ये बंदूक कैसे चलती है। मसला ये है कि एजुकेशन जो जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसमें हमने एक क्रिटिकल थिंकिंग, डिस्कशन, डिबेट, हम आर्किटेक्चर में पढ़ाते हैं कि हमारा एक डिज़ाइन स्टूडियो होता है, उसमें हमारी ये होता है कि हमने उसमें डिस्कशन
जनरेट करनी है, डिस्कशन जनरेट करनी है. डिस्कशन जनरेट होगी तो नए नए आइडियाज आएंगे, और वो तभी आएंगे कि डिस्कशन होगी, डिफरेंट आइडियाज होंगे, और स्टूडेंट के साथ फेस टू फेस, आई टू आई कांटेक्ट होगा, और टीचर इस काबिल हो कि वो देखे कि अब स्पॉट चेहरे हैं, लोगों को रिस्पांस नहीं मिल रहा, वहाँ पे रुक जाए, पहले वो हर्डल रिमूव करे, वो कंस्ट्रेंट रिमूव करे, उसके बाद उनको साथ लेके चले. इस तरह से चीजें होंगी. क्वालिटी अब नॉलेज आएगा तो चीजें होंगी. पिछले दिनों हाँ आपके सबके जो भी ख्यालात है हमारे भी वही है. ट्रंप ने एक कानून नाफज किया है, प्रेसिडेंट ट्रंप ने अमेरिका में, कि आइंदा से यूनिवर्सिटी में जो एम्प्लॉयमेंट होगी वो डिग्रियों की बुनियाद पर नहीं होगी. डिग्री तो एक मामूली चीज़ है, एक बिगनिंग है. वो बुनियाद होगी कि कॉम्पिटेंस के ऊपर, स्किल के ऊपर, और आपके ऊपर क्वालिटी ऑफ नॉलेज आपके पास क्या है. हमारे यहाँ जो है कि डिग्री आप ले लें बाई होक का बाई क्रोक, कॉपी पेस्ट कैसरा कर करा के, तो उसके बाद आप SDO लग जाए, एक्सीएल लग जाए, किसी जगह पे वो लग जाए, कोई क्रिएटिविटी, कोई किसी किस्म की चीज़ वो नहीं आती. लेकिन अब ज़माना जो है वो ग्लोबल विलेज है, ग्लोबलाइजेशन है, कि लोगों ने इकट्ठे होना है, उनकी नॉलेज शेयरिंग भी होनी है, उन्होंने एक दूसरे से सीखना है, और वो चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़नी है. इस चीज़ को यही एक प्रोसेस है. बात ये होती है कि जब अब इंटरनल को चेंज नहीं आती ना, फिर एक्सटर्नल चेंजेस आती है. एक्सटर्नल कुव्वतें हमलावर होती हैं, वो चेंज लेके आती हैं, मजबूर कर देती हैं आपको कि आपने वो चीज़ें सुननी है, माननी है, चीज़ें करनी है. तो मेरा ये एट दी एंड मैं इसको अब क्लोज ही करता हूँ अपनी गुफ्तगू को. इसमें यह है कि हमें इस तरह की गुफ्तगू करते रहना चाहिए. पहले अपने आप को हम मजबूत करें कि हमारी अपनी सोच क्या है, हमने खुद कैसे चीज़ों को लेके चलना है, और किस तरह से खुद सीखना है, हमारे अपने अंदर क्या मजबूती है, ये सारी चीज़ें. तो आप ये देखें कि अगर आप जो है ना, मतलब कि इसमें ये जो चीज़ें होती है ना, कि ये लोग जो है ना वो एक सर उठा के जीना जो है ना वो बड़ा ज़रूरी है. हाँ जी, वो लोग जो है ना वो बाद लोग होते हैं, वो गरीब ज़रूर होते हैं, लेकिन वो गरीब नहीं होते. वो गरीब नहीं होते, उनके पैसे कम होते हैं. पैसे कम होना गुर्बत नहीं होती. गुर्बत होती है कि जब आपकी सोच ही कोई ना हो. वो सोच का अदम मौजूदगी गुर्बत है. गुर्बत जो है वो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके वो आप गरीब हैं, गरीब आप नहीं है. आपका पैसे कम हो सकते हैं, पैसे कमाए जा सकते हैं, कई तरीके इख्तियार किए जा सकते हैं. आपने कदमों पे खड़े होकर आप चल सकते हैं चीज़ें. ये बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर घंटों गुफ्तगू हो सकती है. हम अपने डॉक्टर मंसूर साहब मौजूद हैं यहाँ पे, इनके साथ चंद जो हमारे को हम ख्याल, एक तो यहाँ पे हमारे मुल्क में यूनिवर्सिटी में ना हम ख्याल मिलते ही कोई नहीं. बड़ा कहते रजाल है, कोई बड़ी मुश्किल से कोई हम ख्याल मिलता है जिससे बंदा गुफ्तगू. मैं UIT में था तो मैं जाना अपने डिपार्टमेंट में चेयरमैन था, तो हमारे पास 18-20 टीचर थे. तो मैं इंतज़ार कर रहा होता था कि कब शायद जमाल आए तो मैं गुफ्तगू करूँ. वो मेरे काम ख्याल दोस्त थे. बाकियों का अपना अपना तरीक़ाकार है, एक अनहोनी चीज़ें हैं. आप ये देखें, कल मैं एक डॉक्टर नरेंद्र सिंह कपूर हैं सब कॉन्टिनेंट के, पटियाला यूनिवर्सिटी के, वो ये कह रहे थे कि जो लोग मज़हब के साथ जुड़े होते हैं ना वो कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि मज़हब के साथ जुड़े हुए लोग जब कोई क्रिएटिविटी नहीं हो सकती. मज़हब के साथ जुड़े हुए लोगों की दो चीज़ें कॉमन होती हैं. वो या तो माजी की बातें कर रहे होते 14 साल पहले की, जो ज़माना उन्होंने देखा ही नहीं, लेकिन उसकी ऐसी बातें कर रहे होंगे जैसे वो आई विटनेस है, जैसे वो उनके सामने बिलाल ने आज़ादी दी थी, जैसे उनके सामने सारे जंगे बदर हुई. डॉक्टर साहब ये सॉरी डॉक्टर साहब, हमारी दोनों मोहतरम बहनें जो हैं वो बड़ी देर से इंतजार में है कि हमें मौका दिया जाए. बस एक आखिरी पॉइंट रह गया बस. जी. एक तो लोगों का ये होता है कि एक माजी की बातें करते हैं, दूसरा ये है कि लाइफ आफ्टर डेथ की बातें करते हैं. दिन मरने के बाद क्या होगा, कैसे मुनकर नकीर आएगा और क्या स्वाब होगा. ये दोनों वो चीजें हैं जो उन्होंने नहीं देखी, लेकिन इतनी महारत से गुफ्तगू कर रहे होते हैं. और ये इस तरह की जो इर्द गिर्द उनके सामने चीजें हैं, इर्द गिर्द चीजें हैं, सामने वाली दीवार है उसके रंग का उनको पता नहीं. गली से बाहर निकलते हैं, 100 दफा वहां से गुजरे हैं, उनको ये नहीं पता कि वो खंबा कहाँ पे है, दरख्त कहाँ पे है, लेकिन उनको ये पता है कि 14 साल पहले क्या हुआ था और मरने के बाद क्या होगा. ये सारी चीजें. इसमें यह है कि आप अपने सेंसेस को यूज करें, तो अपने आप को पहले अपने आप को स्ट्रेंथन करें और उसके बाद जो है वो आगे चलें. तो मैं इस पे आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे बुलाया और मुझे गुफ्तगू करने का मौका दिया. थैंक यू वेरी मच. डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी. हाँ जी, मैम आसा रियाना साहबा, मुझे नहीं पता कि बड़ी नजमा है या आसा है, तो जो बहन पहले बोलना चाहे अपनी मर्जी से, कि फ्लोर इज ऑन योर ओन डिस्पोजल.
کہ نجمہ صاحبہ پہلے بولنا چاہتی ہیں یا میں ماسا صاحبہ پہلے بولنا چاہتی ہیں؟ تعارف بھی کرائیے گا سارے دوستوں کے ساتھ، مہربانی. اگر آنسر آنا صاحبہ پہلے کرانا چاہتی ہیں تو ٹھیک ہے کرا لیں، میں بعد میں کروں. نہیں باجی آپ پہلے بولیں، پہلے آپ. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلے میم جی السلام علیکم سب لوگوں کو. اور سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گی پیپلز پروگریسو فورم کا اور پیپلز پروفیسرز فورم. میم میں کریکشن کر دوں، پیپلز پروفیسرز فورم جس میں ہم سارے رائٹر اور پروفیسر اور جو بھی آ جائے ہم کہتے ہیں موسٹ ویلکم. اوکے جی. اور ڈاکٹر ناصر حسین صاحب کا بھی شکریہ ادا کروں گی کہ انہوں نے مجھے اس پروگرام میں شرکت کی دعوت دی. بہت مہربانی میم. میرا تعارف جو مختصر سا ہے وہ یہ ہے، نام سے تو آپ سب واقف ہیں، نجمہ ریحانہ میرا نام ہے. میں فزکس پڑھاتی رہی ہوں بی ایس سی اور ایف ایس سی لیول پہ کالج میں، اور مختلف جگہوں پہ میں نے پڑھایا ہے. میں نے سندھ میں پڑھایا ہے، میں نے بلوچستان میں پڑھایا ہے، میں نے پھر اس کے بعد اسلام آباد میں نے پڑھایا. 1984 میں میں اسلام آباد آ گئی، اس کے بعد میں نے اسلام آباد میں پڑھایا. تو یہ بڑی جو کہتے ہیں نا عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاحی میں. تو اس کے ساتھ ساتھ آج کل میں انجمن ترقی پسند مصنفین کی صدر بھی ہوں. یہ ہمارا الیکشن ہوا تھا جنوری 2020 میں. تو یہ میرا تعارف ہے. اب میں تو یہ ویسے جو ٹاپک ہے یہ تو اتنا، اس پہ بہت کچھ بولا جا سکتا ہے. میں کہتی ہوں کہ ہم نان اسٹاپ اس پہ بول سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا ہمیں وقت کا بھی تھوڑا سا قید ہے. تو اسی قید میں رہتے ہوئے ہم کچھ باتیں کر سکتے ہیں اس میں، لیکن پھر بھی میں چاہتی ہوں کہ تھوڑی سی جو امپورٹنٹ باتیں ہیں اس کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کروں. پہلی بات تو یہ کہ میں اسلام آباد کے حوالے سے یہ کہوں گی کہ یہاں پہ ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں اسکولز کے. ایک اسکول تو ہے سرکاری اسکول، جس کو ہم عوام الناس جو کہتی ہے پیلے اسکول، جو پیلا اسکول کہلایا جاتا ہے، اور وہ بہت نیگلیکٹڈ ہوتا ہے. جیسا کہ میں سمجھتی ہوں کہ وہاں پہ نہ فیسلٹیز ہوتی ہیں نہ وہاں پہ. ایک سیکنڈ میں آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے، لیکن وہ جو ہے نا ہماری زوم وہ 9 منٹ کے بعد جو ہے وہ بند ہوگی، تو دوبارہ پھر آنا پڑے گا. اچھا جاری رکھیں آپ. ٹھیک ہے، تو میں رک جاؤں گی. میں 9 منٹ سے شاید زیادہ بولوں یا کم بولوں، مجھے نہیں پتا. نہیں وہ پھر ری لانچ کر لیں گے نا، اس کو دوبارہ کرنا پڑے گا. جی بالکل بالکل. تو کیا آپ ٹائم ہوا چاہتا ہے ڈسکنیکشن کا؟ نہیں ابھی 9 منٹ باقی ہیں. اچھا ٹھیک ہے. تو مختلف اسکولز ہیں اسلام آباد کی. فار ایگزامپل میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو سرکاری اسکول ہیں جن کو پیلا اسکول کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد اسلام آباد کے سبب میں جو اسکول ہیں، رورل ایریاز کے اسکول ہیں، ان کا مزید معیار بلکہ سرکاری اسکولوں سے بھی تھوڑا اس کا معیار کم ہے. ظاہر ہے کہ وہاں تک جو فیسلٹیز ہیں وہ مہیا نہیں کی جاتی. شہروں کو زیادہ اہمیت دیا جاتا ہے، ود ان دا سٹی زیادہ اس کو امپورٹینس دی جاتی ہے. اسی طرح کالجز میں بھی آپ دیکھ لیجئے، پرائیویٹ کالجز اور سرکاری کالجز میں ڈفرینس ہے. اسی طرح یونیورسٹی کے لیول پہ بھی ہے، سرکاری یونیورسٹی، پرائیویٹ یونیورسٹی. تو ہم جب یکساں نظام تعلیم کی بات کرتے ہیں تو سلیبس کے حوالے سے ہم کرتے ہیں کہ کریکولم جو ہے وہ ایک جیسا ہو. بالکل صحیح بات ہے، ہونا چاہیے. لیکن ہم اس کی تو بات کر لیتے ہیں کریکولم کی، لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ بلڈنگ کیسی ہونی چاہیے. فیسلٹیز بہت ساری ہوتی ہیں. سائنس اگر ہم پڑھا رہے ہیں تو سائنس لیب اکوپڈ ہے پوری طرح کہ نہیں. یہ نہیں کہ جو اسلام آباد شہر کا جو کوئی اسکول ہے اس میں تو بہترین سائنس لیب بنی ہوئی ہے یا بہت بہترین لائبریری ہے اسی طرح کی، اور جو شہر سے دور اسکول ہے وہ بیچارے نیگلیکٹڈ ہے. اور ایسا ہوتا ہے.
اور اسی طرح سے یہ بھی فرق ہوتا ہے کہ بڑے شہر اور چھوٹے شہر کا بھی فرق ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں میں نے آبزرو کی ہیں. تو یہ بھی نہیں ہونا چاہیے, ان کو بھی یکساں ہونا چاہیے, ان میں بھی یونیفارمٹی ہونی چاہیے کہ جو مراعات ہم ایک شہر میں دے رہے ہیں وہی مراعات, وہی فیسلٹیز جو ہیں بچوں کو, شہر سے دور جو بچے پڑھ رہے ہیں ان کو بھی وہی فیسلٹی دینی چاہیے. لیکن میں سمجھتی ہوں دلی دورست, کیونکہ اس کا تعلق بجٹ سے ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم بجٹ کے لیے, تعلیم کے لیے کتنا بجٹ ہم مختص کرتے ہیں, نہ ہونے کے برابر. تو پہلی بات تو یہ ہو گئی. پھر اب آ جاتے ہیں کہ ہم جس طرح سے بچوں کو رٹواتے ہیں, ہم کنسپٹ نہیں دیتے بچوں کو. ہم بچوں کو اگر ہم سوشل سائنسز بھی پڑھاتے ہیں, اگر اس میں آپ دیکھیں اگر ہسٹری آ جاتی ہے, ڈسٹارٹیڈ ہسٹری ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں. ہم بتاتے ہیں بچوں کو کہ محمود غزنوی ہے یا غوری ہے یا محمد بن قاسم ہے, ان کے بارے میں ان کو ہم ہیرو سمجھتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ 17 حملے کیے تھے محمود غزنوی نے, اور وہ 17 حملے کس وجہ سے کیے تھے وہ بھی سب کو پتہ ہے, میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی, ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم بچوں کو اب تک غلط پڑھاتے آئے ہیں. ایون کہ آپ دیکھیں جیسے ہم کہتے ہیں قائد اعظم, مثال کے طور پر قائد اعظم جو ہے کراچی میں وزیر مینشن میں ان کی پیدائش ہوئی, حالانکہ یہ بالکل غلط ہے. شروع کے سلیبس میں ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ قائد اعظم کی جو پیدائش ہے وہ ٹھٹا کے مقام جھرک میں پیدا ہوئے ہیں, اور ابھی بھی محترمہ فاطمہ جناح کے نام کا ایک گھر ہے وہاں. تو ہم تو بچوں کو ڈسٹارٹیڈ ہسٹری پڑھاتے ہیں. یہ 1-2 مثالیں میں نے آپ کو اس لیے بتائی ہیں, ایسے بہت ساری مثالیں ہیں جن کو ہم غلط پڑھا رہے ہیں بچوں کو. اور اس میں بچوں کا کیا قصور ہے؟ قصور ہے سلیبس بنانے والوں کا, قصور ہے تاریخ جو غلط مسخ کر کے بتا رہے ہیں بچوں کو. تو ایک تو یہ بہت مطلب اس بات کو ہمیں کریکٹ کرنا چاہیے. اب بھی وقت ہے کہ ہم کریکٹ کر لیں, کیونکہ ہمارے بچوں کو جب بعد میں پتہ چلتا ہے, یا جیسے ہمیں بھی بعد میں بہت ساری باتیں پتہ چلی کہ ہمیں یہ غلط پڑھایا گیا ہے, یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. میں اس کی بہت مذمت کرتی ہوں کہ ہم لوگوں کو اپنی ہسٹری جو ہے وہ بالکل سچائی کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ بچوں کو بتانی چاہیے. اچھا, اب رہا پرائمری ایجوکیشن کا معاملہ. پرائمری ایجوکیشن جو ہے وہ ہمیشہ مادری زبان میں ہونی چاہیے, کیونکہ جتنی انڈرسٹینڈنگ بچوں کو ہوتی ہے مادری زبان میں, جتنا وہ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں وہ کسی اور زبان میں نہیں کر سکتے. تو میں سمجھتی ہوں کم از کم مادری زبان میں, کم از کم پرائمری لیول تک مادری زبان میں بچوں کو پڑھانا چاہیے. اور اس کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم بچوں کو 10 kg کا بیگ تو ان کے کاندھوں پہ ہم لاد دیتے ہیں, لیکن اس سے یہ تو نہیں ہوتا, بالکل یہ اسی طرح سے ہے کہ گدھے پہ کتابیں لاد دینے سے وہ کوئی تعلیم یافتہ نہیں ہو جاتا. ہم یہاں پر اپنے بچوں کے ساتھ یہی سلوک کر رہے ہیں. ہمیں بچوں کو یہ سکھانا چاہیے, ان کا کنسپٹ کلیئر کرنا چاہیے. سوشل ایک سائنس تو پیور سائنسز کا تو معاملہ ہی الگ ہے, وہ تو بغیر پریکٹیکل کے اس کو ہم آگے بڑھ ہی نہیں سکتے ہیں, بچوں کو سکھا ہی نہیں سکتے. لیکن سوشل سائنسز میں بھی ہمیں مثالوں کے طور پہ ہمیں بچوں کو کنسپٹ کلیئر کرنے کے لیے مختلف طریقے اپنانے چاہیے, ہسٹری کو صحیح بتانا چاہیے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جاپان ہے, جرمنی ہے, فن لینڈ ہے اور کئی دوسرے ممالک ہیں, اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ بچوں کو رٹوایا نہیں جاتا. پرائمری لیول تک تو وہ بچوں کا امتحان ہی نہیں لیتے, اور ہمارے یہاں بالکل اس کے برعکس ہے, جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت ہی غلط طریقہ ہے. اور جو ماہر تعلیم ہے یا جو بچوں کو سمجھتے ہیں, بچوں کی نفسیات, وہ سمجھ سکتے ہیں کہ بچوں کو کس طریقے سے ہمیں لے کر چلنا چاہیے. ہمیں بچوں کو انکریج کرنا چاہیے کہ بچے سوال کرنا سیکھیں. ہمارے یہاں ہر سوال کرنے والے کو
स्नब किया जाता है और उससे कहा जाता डांट या तो डांट दिया जाता है कि बिल्कुल उसको, ताकि वो आइंदा कोई सवाल ही ना कर सके। तो ये भी एक हमारे माशरे में जो उस्तादों का ये रवैया है, ये गलत है कि बच्चों को सवाल करने से रोका जाए। बच्चों को बिल्कुल बच्चों का जो जहन है उसको इस तरह से हमें उजागर करना चाहिए कि बच्चे जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा सवाल करें, क्योंकि जब सवाल नहीं करेंगे तो सीखने का अमल रुक जाएगा। सीखने का अमल मुनहसर ही इसी बात पे है कि सीखने का अमल, जब तक आप सवाल नहीं करेंगे आप कुछ भी नहीं सीख सकते। अच्छा, दूसरी बात और एक इम्पोर्टेंट बात ये है कि यहाँ पर डॉक्टर साहब बिल्कुल टाइम रन आउट हो रहा है, तो मैं एंड करके ना दोबारा एंटर करता हूँ, ठीक है? ठीक है, ठीक है, ठीक है, थैंक यू। डॉक्टर साहब कहाँ चले गए? जी बिस्मिल्लाह डॉक्टर साहब। जी सर। बुखारी साहब। जी सर, सर प्लीज। हमारे एक मेहरबान दोस्त हैं अनवार अहमद साहब। जी जी जी, मुल्तान वाले डॉक्टर अनवार अहमद। जी जी सर। तो जिस तरह आपने कहा ना 3-3 घंटे बिठाया है, तो उसने एक जगह पे कमेंट दिए कि 3 घंटे के लिए ये प्रोफेसर लोग फारिग बैठे हैं तो वही अवेलेबल हैं बगैर पैसों के, वरना दूसरे शायर अदीब तो पैसे लेते हैं ना शेयर पढ़ने के। जी जी तो जी, प्रोफेसर लोग ही हैं जो 3-3 घंटे के लिए अवेलेबल हैं। पर एक मेरे पास मैंने किताब निकाली थी जी, सिर्फ दो छोटे जुमले हैं, आप दोस्तों के लिए पढ़ना चाह रहा हूँ। जी प्लीज। ये इस हवाले से है कि अब ये पूरी दुनिया कबूल कर चुकी है कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, हम सब लोग रहें जैसे हैं और यूनाइट हो जाएं। बिल्कुल दुरुस्त। ऐसे नहीं कि हम सबके ऊपर बुलडोजर घुमाकर और एक पैदा किया जाए। तो ये डाइवर्सिटी यूनिवर्सिटी है, तो उसके लिए हमारे एक क्रोकम्बा बहुत ही बड़े स्कॉलर हैं, फिलोसोफर हैं, उनका एक है कि कल्चरल यूनिफॉर्मिटी इज नॉट लाइकली टू वाइंड अप हो रहा है। गुगिया साहब बोल देखो ना। जी प्लीज आप जारी रखें डॉक्टर साहब। अच्छा, आप cultural uniformity is not likely to bring peace. It is much more likely to bring totalitarianism. Totalitarian.
A unitary system is easier for a privileged few. A unitary system is easier for a privileged few to dominate. Cultural diversity is one of the world's potential source of both sanity and fulfillment. तो हम उस डाइवर्सिटी में चलें, तो मेरा एक ख्याल है, ओपिनियन है, और आज जब आपको सुना है दोस्तों को तो मुझे बहुत खुशी हुई। एक लाइक माइंडेड दोस्त हैं और उन्होंने आपने इनिशिएट लिया है, सबको बिठाया है। तो ऐसे और भी बहुत से मसाइल भी हैं, बहुत से इशू हैं, आप उन पे आगे बढ़ें। कुछ एकेडमिक हैं और कुछ हम टर्म इस्तेमाल करना भी अच्छे तरीके। मुझे एक बात याद आती है, क्या पता, एक मरतबा जब मैंने अपने पीएचडी का थीसिस कंप्लीट किया इंग्लैंड में, तो जो मेरा ग्रेजुएट डायरेक्टर था, मेरा सुपरवाइजर छोड़ चुका था, वही जो प्राइमरी और यूनिवर्सिटी एजुकेशन की बात हुई, प्रोफेसर से प्रोफेसर ट्रडगिल, उसने वहाँ हमारी यूनिवर्सिटी में आए, 8 साल के लिए काम किया, पीएचडी प्रोड्यूस किए। उसके बाद उसने कहा कि अब मैं यूनिवर्सिटी छोड़ के जा रहा हूँ। तो मैं आखिरी स्टूडेंट्स में था, तो हमें आखिरी वक्त में वो छोड़ के चले गए। तो मैंने उससे पूछा कहाँ जा रहे हो, तो उसने कहा मैं किसी हाई स्कूल में जॉब करने जा रहा हूँ, फ्रांस जा रहा हूँ, लुज़ाने जा रहा हूँ, और वहाँ बच्चों को फ्रेंच पढ़ाऊंगा। तो मैंने कहा यहाँ आप यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं और यानी वो हैं FB फेलो ब्रिटिश फेलो, बहुत बड़ी बात होती है प्रोफेसर, किसी प्रोफेसर को ब्रिटिश एकेडमी का फेलो होना। तो पीटर ट्रडगिल बहुत बड़ा नाम था, वो अपनी प्रोफेसरशिप रिसर्च छोड़कर लुज़ाने में जाके एक हाई स्कूल में फ्रेंच पढ़ानी शुरू की। जब मैंने उससे पूछा कि आप फिर वो फ़र्क, कहा कि नहीं फ़र्क नहीं होगा, अच्छा ही होगा, क्योंकि वहाँ मुझे तनख्वाह यूनिवर्सिटी से ज़्यादा मिलेगी और मेरा वक्त बचेगा, तो मुझे रिसर्च करनी है, किताबें लिखनी है। इस बात करने का मेरा मकसद ये है कि स्कूल में अच्छे टीचर आपको तब मिलेंगे, कॉलेज में अच्छे टीचर तब मिलेंगे, जिस तरह ये एक उन्होंने किया अताउर रहमान ने कि यूनिवर्सिटी के टीचर को डिप्टी कमिश्नर से बड़ा ग्रेड दे दिया। CSP अफसर जो पहली मरतबा CSS करके ट्रेनिंग करके ज्वाइन करता है, उसे 17 ग्रेड मिलता है। यूनिवर्सिटी का लेक्चरर MSc फर्स्ट क्लास करके उसे 18 दे दिया जी। 18 लेक्चरर 18 में जी, PhD के बाद फिर 19 जी, लेकिन 18 एक ग्रेड। वजह उसकी ये थी कि समाज में एक मैसेज जाए कि टीचर की इम्पोर्टेंस CSS से ज्यादा है। बिल्कुल, जो अच्छे लोग हैं, जो मेहनती लोग हैं, वो टीचिंग में आए। लेकिन CSS की वो रिश्वत वाली, वो पावर वाली, वो इक़्तिदार और इख्तियार वाली बात अब भी ऐसी है कि बहुत से लेक्चरर और प्रोफेसर वो अपनी छोड़ के जाके 17 ग्रेड में सेक्शन ऑफिसर बनते हैं या CSS अफसर बनते हैं या DC बनते हैं, क्योंकि उसमें उनको पावर है, उनको ताकत है। तो ये ट्रेंड है हमारे, इसीलिए एजुकेशन हमारी उस तरीके से भी नहीं हो रही। इसी तरह उस पर ध्यान भी नहीं हो रहा कि भाई BA करके CSS कर लेंगे, बाकी अंग्रेजी सीख के इंग्लैंड चले जाएंगे, अमेरिका चले जाएंगे, प्रोफेसर न बने, लेक्चरर न बने, बैंक में काम कर लेंगे, स्टेट एजेंट हो जाएंगे, बार में काम कर लेंगे, पैसे तो बहुत मिल जाएंगे, टैक्सी चला लेंगे। तो ये ट्रेंड तब खत्म होगा जब हम सिंसियरली ये ज़हन में रखकर कि अब हम ग्लोबलाइजेशन की तरफ मुड़ रहे हैं, इंसान की कदर सीखें, सोशल साइंसेस को प्रोमोट करें कि लोग सोशल साइंसेस को पढ़ें, समझें, उसमें स्पेशल कोर्सेज कराएं। आप किसी को इखलाक और ह्यूमैनिटी सिखा नहीं सकते, वो बाय प्रैक्टिस होते हैं। तो वो उस किस्म की प्रैक्टिस करेंगे कहाँ पे? अब जहाँ पे पता है कि रमज़ान का महीना आ रहा है, पकौड़े बेसन में मिट्टी मिलेगी और वो मिला के बढ़ाएगा, कीमत बढ़ाएगा, ईद आ रही है, तो वहाँ कहाँ प्रैक्टिस होगी इंसानियत की, इंसान दोस्ती की? कल मुझे कोई बंदा कह रहा था कि भाई वो चीज़ कोई मैंने पूछी तो भाई ये क्यों, एक ही बात है, कार्नर का फ्लैट 2 लाख ज्यादा क्यों है? फ्लैट तो एक ही बना रहे हो, तुम लोग सारे बना रहे हो। तो कहा कि नहीं, उसकी 2 लाख ज्यादा कीमत है क्योंकि उसकी डिमांड है। मैंने कहा बिल्कुल समझ गया, रमजान शरीफ में समोसे की डिमांड होती है, समोसे की कीमत बढ़ा देते हैं हम। तो जब इन तरीकों से निकलेंगे, और वो एक बहुत बड़ी मशीनरी का काम है, मशीनरी लोग काम करते हैं, आप कर सकते हैं। आप आगे बढ़ें,
اور یہ اس میں یہ آن لائن کے علاوہ اور بھی آپ کریں, لوگوں میں لیکچر, لوگوں سے ملنا شروع کریں, اور آپ انشاءاللہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. ایون پولیٹیکل پارٹیز کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں. آپ نے کیونکہ نام رکھا ہے پیپل فورم, تو اس میں آپ ایکسیس لیں, ان کی پالیسی میں انوالومنٹ ہوں کہ کل جب انہیں موقع ملے تو کوئی بہتر کام کر سکیں. یہ ایک وشفل تھنکنگ ہے, اور آگے امید ہے کہ آپ کے تھرو, بہرحال آپ یقین جانیے گا میرے ذہن میں یہ نہیں تھا کہ میں اتنا زیادہ بولوں گا, میرے ذہن میں تھا کہ میں سنوں گا, اور میں نے مزے سے سنا, آئی ریئلی انجوائڈ. لیکن اس کے بعد بولنے کا حق آپ نے دیا تو میں کچھ زیادہ بول گیا ہوں. نہیں سر, ہم تو ابھی بھی مشتاق ہیں کہ آپ بولتے رہے اتنی خوبصورت. جب میں نے بتا رہا تھا کہ میں جب گریجویٹ ڈائریکٹر کے پاس گیا اپنا پی ایچ ڈی کا تھیسس مکمل کر کے, تو میں نے کہا کہ میں نے ایکنالجمنٹ, تھیسس تو میرا مکمل ہو گیا ہے, یہ 1 صفحے کی ایکنالجمنٹ لکھی ہے, اس کو آپ دیکھیں گے. تو اس نے مجھے, وہ بزی آدمی ہوتے ہیں پروفیسر, تو تھوڑا غصے سے بھی دیکھیں, وائی شوڈ آئی, ایکنالجمنٹ ٹوٹل تمہاری ہے, جس کا چاہے نام لکھو, جس کو چاہے تم خلاف لکھو, اٹس ناٹ مائی بزنس. تو میں نے کہا میں نے تمہارے لیے بھی ایک جملہ لکھا ہے, وہ چاہتا ہوں کہ تم دیکھ لو کہ صحیح ہے یا نہیں ہے. کہا اوکے, گیو ٹو می. تو میں نے اس کو دیا, میں نے لکھا تھا کہ اٹ ہیز بین آلویز پلیجر ٹو کنورس وتھ پروفیسر مارٹن ایٹکنسن ایز اے گریجویٹ ڈائریکٹر, ایز اے ہیڈ آف اے ڈپارٹمنٹ, ایز اے ممبر آف مائی ریسرچ کمیٹی, as well as an academician. یہ جب میں نے لکھا تو اس نے کہا, قاسم, do you think I am an academician? میں تو ذرا کنفیوز ہو گیا. ہم تو ادھر بولتے ہیں کہ ہم اکیڈمیشن ہیں, ہم پروفیسر اکیڈمیشن ہیں. تو وہ کیونکہ آپ نے نام اگر غور کیا ہوگا, مارٹن ایٹکنسن, یہ سینٹیکس کا بہت بڑا ماہر ہے, بڑا نام ہے, چومسکی اسکول آف تھاٹ کا بڑا ٹیچر ہے, اور اس نے مانویت پہ بہت انگریزی میں کتابیں لکھی ہیں, بہت بڑا پروفیسر اور بہت بڑا. تو اس نے مجھے کہا کہ لیٹس سی دی ڈکشنری. ایسے ہی ڈرا سے اس نے آکسفورڈ ڈکشنری کھولی, تو اس نے ایکیڈمیشن رائٹ. ایکیڈمیشن از اے پرسن ہو ورک ان این اکیڈمی such as science academy, dance academy, arts academy, and فلاں. قاسم, I am not working in academy, so how I can be an academician? اب آپ سمجھتے ہیں میرے تو بالکل مطلب اس نے کنفیوز کر دیا. تو پھر اس نے کہا کہ اوکے دیکھتے ہیں تو پھر میں کیا ہوں. اسی کو کہا ایکیڈمک. ایکیڈمک از اے پرسن who writes the syllabus, teaches in the university according to syllabus, is called an academic. So I am an academic, I am not an academician. تو جب اس قسم کی ہم تربیت کریں گے دوستوں کی, تو ہمیں سمجھ آئے گی, ہمارے دوستوں کو سمجھ آئے گی کہ اصل چیز کیا ہے. ہم تو خود کو اکیڈمیشن بولتے ہیں, اور وہ جو سول سرونٹ ہے وہ خود کو بیوروکریٹ بولتا ہے. بیوروکریٹ تو وہ آدمی ہے جو اپنے سول سروس کے اختیار کو مس یوز کرے, غلط طریقے سے اختیار کرے, اس کو بیوروکریٹ کہتے ہیں. یہ تو سول سرونٹ ہے. تو پورے عوام ہمارا, ہم لوگوں نے, اکیڈمکس نے, ہم پڑھے لکھے لوگوں نے ایسا بگاڑا ہوا ہے, چلتے گئے. اور پھر ہمارے ملک میں خاص طور پہ HEC اور اس قسم کے اداروں نے, یونیورسٹیوں نے پالیسی ایسی بنائی ہے کہ اگر کوئی بندہ باہر سے, ڈاکٹر ناصر بخاری اگر چائنا سے کچھ ٹریننگ کر کے آیا ہے, اچھی تربیت لے کے آیا ہے, تو اسے اتنا تنگ کریں کہ وہ تربیت یہاں نہ دیں, یا وہی سسٹم چلائیں جو چل رہا ہے. بالکل درست, بالکل درست. یہ ایٹیٹیوڈ ہے ہمارا اوور آل ایجوکیشن. ہم وہاں وہ کریں اور اس کو کبھی کمرہ نہ دیں گے, کبھی تنگ کریں گے. اگر 1-2 سال میں وہ کہے گا چلو یار تنخواہ تو مل رہی ہے نا, ٹیک اٹ ایزی کر کے کبھی کلاس میں جائے گا, کبھی نہیں جائے گا, اور 2-4 سال بعد کسی بغیر تیاری کے جائے گا, پرانے نوٹس پڑے ہوں گے نکال کے جائے گا. نہیں ہوگا. یہ ہو رہا ہے ہمارے یہاں پورے ہر سبجیکٹ میں. بالکل ڈاکٹر صاحب, بالکل درست. تو اس سے نکالنا ہے, تو اس کا یہ یونیفیکیشن نہیں ہے, نیشنل سلیبس نہیں ہے, اس کا ہے کہ اپنے اپنے علاقوں میں, کیونکہ آپ کو 18th امینڈمنٹ میں اختیار ملا ہے, نیڈ بیس, آپ کو اختیار ملا ہے. پہلے اس یونٹ کو, اپنے یونٹس کو مضبوط کریں. وہ جب یونٹ آپ کا مضبوط ہو جائے, اس کے بعد ایک ساتھ بیٹھیں, اب کہیں کہ جو اچھی چیزیں ہیں وہ یونیفائڈ کرتے ہیں, اور 1-2 سبجیکٹ رکھتے ہیں جو سارے پورے پاکستان کے, وہ پڑھیں. ایک دوسرے میں محبت بڑھے, نفرتیں نہ بڑھیں, ایک دوسرے کی زبانوں سے محبت ہو, ایک دوسرے کے کلچر سے, ایک دوسرے کے ایٹیٹیوڈ سے محبت ہو. تو بہرحال یہ ایک آپ کے فورم سے کچھ ادھر بول رہا,
तो मोहब्बत आपकी फिर कहेंगे बोलने तो फिर मैं बोलना शुरू करूँ, तो इसको वाइंड अप करें। बहरहाल मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, आई हैव रियली एंजॉयड एंड लर्नड अ लॉट। वो भले प्रोफेसर खुर्शीद हों, भले डॉक्टर अवान हो, भले डॉक्टर मंसूर हो, या हमारे डॉक्टर बुखारी का इंट्रो हो। इवन जल्दी में आई, फिर हुमेरा शायद चली गई। हुमेरा हमारी नौजवानों में हम उसको कहते हैं मोस्ट लर्नेड लड़की है। वो दोबारा आई थी, वो आपका पूरा लेक्चर सुन के अभी गई हैं। मेरा लेक्चर नहीं था, मैं बात कर रहा था, तो आगे बढ़ाएं आगे। अच्छा, अब हम क्योंकि 6 बजे हमारे दोस्तों अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन का इजलास शुरू होने वाला है, 10 मिनट रहते हैं, तो मैं बस इसको सम अप करने की इजाजत चाहता हूँ आपसे। मैं इस सारी गुफ्तगू से इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर डाइवर्सिटी का होना बेहद जरूरी है, और डाइवर्सिटी के साथ साथ जो मेरा नुक्ता निगाह है जाती तौर पर वो ये है कि ये मुल्क चारों सूबे गुलदस्ते की मानद हैं, फूलों के गुलदस्ते में 4 खूबसूरत फूल हैं, और उन फूलों की खुशबू पंजाब वालों की सिंध को आनी चाहिए, सिंध वालों की हमें आनी चाहिए। डॉक्टर साहब इसमें 2 और मिला दें, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भी। जी मैं सारे कह रहा हूँ कि पूरा मुल्क जो है उसके जो 5-6 खूबसूरत फूल हैं, उन सब की खुशबू हमें एक दूसरे तक महसूस होनी चाहिए, और हमारी जुबानें जो है उनका आपस में मिलाप होना चाहिए, और फूलें फलें बढ़े, और चाहे बच्चे हमारे अपनी जुबान में पढ़े या गैर मुल्की जुबान में पढ़े, उस पर कंसेंसस किया जा सकता है। लेकिन मेरा जो नुक्ता नजर था, जिस नुक्ता नजर से फोरम ने ये सारा हमारा ये सेशन अरेंज मैंने करवाया था, उसकी बुनियाद इस नुक्ता पर थी कि क्लास डिस्क्रिमिनेशन हमारे मुल्क से खत्म की जानी चाहिए। अगर एक तरफ फौज ने इदारे खोल रखे हैं इस बच्चों के लिए, उनके बच्चे अपनी जगह पढ़ते हैं, एक जगह मिनिस्ट्रियों ने स्कूल खोल रखे हैं, एक जगह डिविजनल पब्लिक स्कूल खुला हुआ है, एक जगह मौलवी साहब का अपना मदरसा है, दूसरे मौलवी का अपना मदरसा है, तीसरे का अपना मदरसा है। और भाई आप हमारे बच्चों को क्रिटिकल थिंकिंग देने वाला सिलेबस सूबे की लेवल पर बनाएं या नेशनल लेवल पर बनाएं, लेकिन हमारे बच्चे को पहली जमात से लेकर 12वीं जमात तक एक एक्सेस दें जिसमें वो सिलेबस भी क्रिटिकल हो, और उस बच्चे को तालीम स्टेट मुफ्त दे, चाहे सूबा दे चाहे मरकज दे। क्योंकि कॉल डॉक्टर अपना एजाज हसन साहब की रियासत माँ होती है, अगर माँ है तो फिर वो बच्चा जो बार भीख मांगता फिरता है उसको स्कूल में होना चाहिए, और अगर वो स्कूल में है तो मुझे खुशी इस बात की है कि मेरा एक छोटा सा चैनल है पाक एड, उससे मैंने इस गुफ्तगू का आगाज किया था, और आज मुझे मैडम नजमा रिहाना साहबा का अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन के में बहुत सारे दोस्त मेरे दोस्त हैं। मुझे सबसे ज्यादा खुशी इस बात की हो रही है कि हूद भाई आज बोलेगा यकसान हिसाब तालीम पर। शुक्र है वो मजहब की तनकीद से बाहर निकल कर निसाब पर आया है, और मुझे ये भी बात होगी जरूर। और मुझे ये भी खुशी हो रही है कि रवेश नदीम जो मेरा बड़ा प्यारा दोस्त है, मेरे फोरम का मेंबर है, वो भी बोलेगा, और डॉक्टर नैयर साहब भी बोलेंगे, ताकि हमारी ये अब एक तहरीक बन जाएगी। मैं यकीन करें, मुझे फरूख मरगूब साहब ने लाहौर से अप्रोच किया कि आए हम सब मिलकर इसको एक तहरीक चलाते हैं कि 12वीं जमात तक पाकिस्तान के बच्चों को तालीम मुफ्त दी जाए। डॉक्टर साहब फीस का ये आलम है, मैं अपनी जाती बात कर रहा हूँ, मेरी बेटी और बेटा स्कूल, मेरा बेटा नास्ट में पढ़ता है और बेटी क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में पढ़ती है। मेरी तनख्वाह आप दोस्तों को मैं बता देता हूँ 1,60,000 है, और 3 लाख रुपया मुझे सेमेस्टर का देना पड़ता है 2 बच्चों का। तो मेरा इस तहरीक में, मैं इसको तहरीक इसलिए बनाना चाहता हूँ, मैं आप दोस्तों का इसलिए साथ लेके चलना चाहता हूँ कि आए हम सब इस बात की जिद्दोजहद करें कि कहीं तो रियासत हमारे बच्चों को तालीम मुफ्त दे। डॉक्टर साहब माफ, और इसका अमल ये है कि हेल्थ कार्ड सिर्फ केपीके के लोगों को मिलेगा, पाकिस्तान के बाकी लोगों को नहीं। जी मेरा दूसरा नुक्ता नजर भी ये आप कह रहे हैं कि यूनिफाइड सिलेबस बनाएं, आप कह रहे हैं यूनिवर्सिटी। मैं बासियत उस्ताद, मैं इस बात का कह लूं, मैं चाइना में भी गया, मैंने कैनेडियन मॉडल को भी स्टडी किया है, क्योंकि मेरी पीएचडी कैनेडियन यूनिवर्सिटीज के ऊपर है, एंटरप्रेन्योरियलिज्म के ऊपर। मैंने उन उस्तादों को करीब से पूछा कि क्या यूनिवर्सिटी एंटरप्रेन्योरियल होनी चाहिए, तो डॉक्टर गैलन जॉन्स कहने लगा
क्या होगा, वही गलीलियो वाली बात, तुम कहते रहो एंटरप्रेन्योरियल होनी चाहिए, लेकिन एजुकेशन तो पब्लिक गुड है। तो एजुकेशन पब्लिक गुड है, वो सिंध के गरीब बच्चे से लेकर वडेरे के बच्चे तक बराबर मिलनी चाहिए। इस तरह मिलनी चाहिए, चाहे डाइवर्सिटी की सूरत में मिले या इक्वलिटी की सूरत में मिले, लेकिन मेरी कौम का कोई बच्चा स्कूल से बाहर ना हो। ये है आज की हमारी बहस की इख्तिताम। और मैम नजमा रियाना साहबा का मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ, वो हमारे साथ रही। मैम इंशाल्लाह अब आपका जो इजलास हुआ करेगा, मैं रेगुलर उस इजलास में पर्सनली वहाँ हल्का बाब ज़ौक में आया करूंगा। सैयद अच्छा नासिर साहब, सॉरी, सैयद सजाद मेहदी साहब आज जरूर शिरकत करते, लेकिन उनके बेनोई इंतकाल की वजह से अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह दे। अल्लाह ताला इकबाल कामरान को भी सेहत दे। अल्लाह ताला शायद इकबाल कामरान साहब से भी मैं कल गिला करने जरूर जाऊंगा परसों कि सर वादा मेरे साथ, मैं मैसेज भेजूंगा डॉक्टर बुगियो साहब को और यूसुफ साहब को कि किस ने सबसे पहले कहा था कि आई विल पार्टिसिपेट, और चूंकि दोपहर को सोना होता है तो आज सारे सोए रहे। अच्छा, दूसरी गुजारिश ये है कि मैं हमारा हर मंथ के आखिरी सैटरडे को इस तरह का एक सेमिनार अरेंज होता है, और उसमें हम दोस्तों से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो टॉपिक बताएं किस पे बोलना है। तो ये पहला सेमिनार नहीं है, ये पहला नहीं है, ये दूसरा है। पहले में चौधरी मंजूर साहब आए थे, ये दूसरा है, और जो तीसरा होगा वो सितंबर के थर्ड लास्ट वीक ऑफ सैटरडे सेम टाइम पर होगा। और उसमें एक बच्चा हमारा, मेरा स्टूडेंट है, मेरा दोस्त है इस फोरम में, हमाद लांग, वो स्पेन से पीएचडी करके आया हुआ है। उससे मैंने रिक्वेस्ट की हुई है, वो कह रहा था कि मैं इस पर बोलूंगा सिविल रेजिस्टेंस मूवमेंट इन पाकिस्तान। तो इंशाल्लाह अगला मैं कोशिश करूंगा कि उस पर करें। आप सब दोस्तों को के लिए एक दफा फिर बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर यूसुफ साहब का, डॉक्टर कासिम का, डॉक्टर नाज का, डॉक्टर रियाना का, डॉक्टर उमेरा का, और बाकी वो तमाम दो जो शिरकत करके गए हैं, और जो नहीं करके गए उनसे मैं जाती तौर पर निबड़ लूंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया नासिर साहब, नहीं बहुत शुक्रिया। वेलकम मैम। रिकॉर्ड किया है जी मैडम, जी सर, ये अभी तक आपकी रिकॉर्डिंग चल रही है। ये रिकॉर्ड, ये पूरी 3 घंटे की रिकॉर्डिंग में अपने बेटे को कहूंगा वो कंप्रेस करेगा, फिर हमारा एक पीपल्स प्रोफेसर फोरम का पेज है, मैं उस पर अपलोड करवा दूंगा, बट इट विल टेक सम टाइम, क्योंकि सब सॉरी, मैं गुजारिश, मुझे देर हो रही है, मैं जा सकती हूँ? जी मैम प्लीज, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा नासिर साहब, मैम नजमा मैं आज के लिए माजरत करूंगा क्योंकि मेरी एक और एंगेजमेंट है, आज मैं शायद शिरकत ना कर सकूं फोरम आपके वाले में, लेकिन अगले से मैं रेगुलर रहूंगा। आज एक मेरी एक और एंगेजमेंट है, इससे भी बहुत पहले की कहीं। आपके ब्याह पे मैं शरीक होता हूँ। जी बिस्मिल्लाह, माइंड न कीजिएगा प्लीज। जी मैम नाज। अच्छा हाँ नासिर साहब, मैं आपका थोड़ा सा टाइम लेना चाहूंगी। डॉक्टर कासिम साहब माशाल्लाह इन्होंने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की, और मुझे बड़ा अच्छा लगा, इनकी ये बात अच्छी लगी, इन्होंने कहा कि चारों सूबों को लेकर चले हम। तो उसके लिए मेरा एक छोटा सा शेर है, मैं सुनाना चाहूंगी। अभी मेरे एकदम से माइंड में वो आ गया, पंजाबी में है, माजरत चाहूंगी। मेरा ख्याल है कासिम साहब समझ जाएंगे, क्योंकि मैं बिलोंग कर देगा। हाँ तर्जमा, हाँ सर, मैं सिंधी भी बड़ी अच्छी बोलती हूँ क्योंकि मैं सिंध से बिलोंग करती हूँ। डॉक्टर साहब ये हैदराबाद की है और पंजाबी में। हाँ चलें जी चलें, अब आप फोरम में दुरास्ता रहेगा। हाँ इंशाल्लाह। राती मैं एक ख्वाब सी डिठा, राती मैं एक ख्वाब सी डिठा, इस नगरी दे सारे वासी एक मिक होके टुरदे सन। राती मैं एक ख्वाब से डिठा, इस नगरी दे सारे वासी एक मिक होके टुरदे सन, ते हासे खिड़ खिड़ डोलदे सन। एक मिक होके टुरदे सन, ते हासे खिड़ खिड़ डोलदे सन। काश ऐसा हो जाए हम सब। इंशाल्लाह ऐसा ही है, ऐसा ही है।
आर्टिफिशियल हमारे अंदर डिफरेंशिएशंस हैं। वाकई Exactly, वाकई exactly. वाकई जब मकालमा होगा, जब सिंधी, हाँ, बलूच, हाँ, पश्तून, हाँ, कश्मीरी, हाँ, गिलगिती, बल्ती सब मिलकर मकालमा करेंगे, उर्दू स्पीकिंग सब दोस्त हम मिलकर बैठेंगे, तो चीजें उसमें आसान हो जाएंगी। तो हम एक हैं, डेवलप होगा हम एक हैं। और ये कौम एक तरफ बढ़ेगी। मैं कभी मायूस नहीं हुआ। ये मट्टी बड़ी हाँ। जरखेज है, साकी जरा से नाम करने की जरूरत है। और जब तक हम मकालमा नहीं करेंगे, जब तक उस्ताद बोलेगा नहीं, उस वक्त तक निजाम तालीम ठीक नहीं हो सकेगा। अल्लाह हाफिज, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। बहुत शुक्रिया। मैम नजमा, आई विल बहुत ट्राई माय शुक्रिया। बेस्ट टू जॉइन योर सेमिनार इंशाल्लाह टुडे। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया अल्लाह डॉक्टर हाफिज, साहब। अल्लाह हाफिज। एक मरतबा फिर आपको बहुत शुक्रिया, नवाजिश डॉक्टर साहब। अल्लाह हाफिज, डॉक्टर डॉक्टर रियाना साहब। साहबा बहुत शुक्रिया, डॉक्टर आंसा साहबा का बहुत शुक्रिया, और बहुत मैम शुक्रिया। नाज बहना आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, थैंक यू। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज जी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह